अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। उम्मीद है आप लोगों के दिन का आगाज़ अब बहुत ही अच्छा और पुरसुकून हुआ होगा। और वैसे तो ज़िंदगी हंगामा खेज़ है मदीहा, काफ़ी। तो वैसे सुकून उसमें हमें कब मिल सकता है? देखिए, सुकून सिर्फ कब्र में, मेरा मतलब है सुकून सिर्फ तब है जब आप अच्छे आप अमाल किसको करेंगे। कॉपी कर रहे हैं? मैं किसी को नहीं करी, मेरे मुंह से निकल गया अल्लाह की। अच्छा। देखिए बात अच्छा, कल देखिए वो आ गया शाहकार जिसका था इंतजार कर रिलीफ पैकेज के को काफी लोग लुक फॉरवर्ड कर रहे थे। अच्छा। 120 अरब रुपए का जी रिलीफ पैकेज बिल्कुल। है। किन किन चीजों पे रिलीफ मिलेगा सर? 120 अरब रुपए का रिलीफ पैकेज है कि जो कि 6 महीने तक कारामद रहेगा और उसके अंदर कई अशिया पर सब्सिडी दी जाएगी, लेकिन पेट्रोल की कीमतें बढ़ेंगी। जी, अच्छा, ये इसलिए। टारगेटेड चूंकि सब्सिडी होगी और हुकूमत सोच रही है कि माशरे के जो तबकात हैं जो बहुत ज़्यादा पिसे हुए हैं, तो उनको किसी तरह से रिलीफ दिया जाए ताकि आगे अगर अपोजिशन जलसे जुलूस भी करती, ये मेरा ख्याल है कि अगर जलसे जुलूस करती है तो ऐसे में लोग कौन जलसे में आते हैं ज़्यादातर, जो बेचारे सबसे ज़्यादा पिसे हुए होते हैं, तो लेकिन वो मुझे फिर लगता ये है है कि उनको मुतवसत टारगेट तबके ने किया भी अब गया। काफ़ी ज़्यादा जलसों में आना शुरू कर दिया। जैसे पहले भी जब हम तब्दीली की बात भी करते थे तो मुतवसत तबके की सबसे ज़्यादा नुमाइंदगी थी। तो अभी भी ऐसे, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा पिस रहे हैं और सब पिस रहे हैं इसमें। मुझे ये बताएं सती, 130 रुपए 130 रुपए की तो आप देखिए किलो चीनी लाहौर में मिल रही है आपको। 130 रुपए किलो चीनी है। पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ती जा रही हैं। फिर बात की जाती है, कंपैरिजन किया जाता है किससे? भारत से, बांग्लादेश से, खत्ते के ममालिक से, कि जी वहाँ पर जो पेट्रोल की कीमतें हैं उनसे तो हमारी कीमतें कम हैं, लेकिन आप ओवरऑल जो है, मैं और मदीहा नकवी जब आप ये तस्करा करते हैं कि जनाब आप फीकस आमदन से क्यों नहीं उसका तकाबली जायज़ा लेते, क्योंकि पेट्रोल की प्राइसेस एक इंडिकेटर होती हैं कि मुल्क में महंगाई की शरह क्या है। आप करेंसी चेक कर लें, करेंसी आप चेक कर लें, करेंसी का ही जब फीकस आमदन कंपैरिजन चेक कर करेंगे, लें। फीकस आमदन चेक कर लें। बांग्लादेश की है 2200 डॉलर से जायद फीकस आमदन, इंडिया की है 1900 से जायद, पाकिस्तान की 1200 के करीब है। तो जस्ट इमेजिन द डिफरेंस। और दूसरा वो एक बयान बड़ा ज़बरदस्त था, वो दो खानदानों की दो दौलत, खानदान अगर अपनी आधी दौलत ले आएंगे तो अशिया फरोनोश की कीमतें आधी कर दी तो जाएंगी। उनसे रब्ता मैं करूंगा या आप ये करेंगे? तो हुकूमत को करना था ना, अच्छा, हुकूमत। ये हुकूमत को करना था, हुकूमत ने लेकर आनी थी। खैर, इस हवाले से आगे बात करेंगे और तफसीलन बात करेंगे, लेकिन अभी टॉप स्टोरीज पे नजर डाल लेते हैं। ना कागज की कश्ती, ना बारिश का पानी, नई नस्ल बस मोबाइल की दीवानी। मोबाइल का बेजा इस्तेमाल बच्चों की सेहत और शख्सियत पर असरअंदाज हो रहा है। कराची के NICVD अस्पताल में फालिज के मुफ्त इलाज का आगाज, पहला स्ट्रोक इंटरवेंशन प्रोसीजर कामयाब, डॉक्टर्स ने तारीख रकम कर दी। जी, तो शो के आगाज में सबसे पहले हम बात करेंगे कल T20 के मेले में हुआ एक इम्पॉर्टेंट मैच जो कि था इंडिया और अफगानिस्तान के दरमियान। और इंडिया जो कि हैट्रिक करने जा रहा था, लोगों को ऐसा लग रहा था कि हार की हैट्रिक कर लेगा। 2 मैचेस उन्होंने ऑलरेडी हार चुके थे, लेकिन कल का जो मैच हुआ, कल का मैच वाज सच इजी। ऐसा लग रहा था किसी ने को ट्रे में रख के मैच दे दिया कि ये जी मैच पकड़े, ये मैच आपका है भाई साहब, आप ऐसे जीत ट्रे गए, में रखने का, हम मेरी हार बात गए। सुने, जब भी ऐसा कुछ होता है तो हमेशा ये कहा जाता है कि भाई इस चीज का कोई बेनिफिशियरी जरूर है, ठीक है? तो इससे क्या फायदा हो सकता है अफगानिस्तान को कि अगर वो मैच ट्रे में रख के हार जाएं, तो क्या आईपीएल में शमूलियत उनकी अच्छी मजबूत हो सकती है। देखिए, आईपीएल काफी लंबा चलता है ना। आईपीएल, यू मेक अ लॉट ऑफ मनी थ्रू आईपीएल, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। अच्छा, तो ये इन्फ्लुएंस होता है वैसे इस चीज का? आई हैव नो आइडिया। मैं तो सिर्फ अपनी एक प्रिडिक्शंस आपको दे रही हूँ कि दिस कैन बी अ रीजन, दिस कैन बी अ पॉसिबिलिटी। लेकिन कल के जो मैच हुआ उसमें लोगों की, उसमें हमने देखा कि सोशल मीडिया पे जो ट्रेंड चल रहा था वो देख के बड़ा मजा आ रहा था कि लोग कह रहे थे कि इट्स नॉट वेल प्लेड, इट्स वेल पेड मैच इंडिया, इट्स फिक्स्ड फिक्स मैच है। तो बार बार इस हवाले से बात की जा रही थी, तो फिर लोगों ने भी कहा, जो बाकी लोग बैठे उन्होंने कहा भाई ऐसी क्या चीज हो गई। 2019 वाला क्या वर्ल्ड कप मसला तो है याद ही यहाँ पे? होगा ना, हाँ, जब जो जानबूझ के आ रहा हारे था थे ताकि पाकिस्तान आउट हो भारत जाए। इंग्लैंड से, ताकि पाकिस्तान बाहर हो जाए। तो ये कल जो जानबूझ के अगर हारे हैं अफगानिस्तान, तो ये क्यों हारे? वही वो जो आप ताकि इंडिया मजीद एक उनको स्टेप और अंदर मिल इंडिया जाए आगे चला जाए, थोड़ा बहुत और उसको वो मौका थोड़े से मिल पीछे जाए। हो हाँ जाए। जी, रन रेट उसका देखें पॉजिटिव हो गया है, चले तो जी, मतलब when there is a will there is a way। यू आर एब्सोल्युटली राइट। अच्छा, कल के मैच में रोहित शर्मा ने और KL राहुल ने बड़ी शानदार बैटिंग का मुजाहिरा भी किया। जरा उनकी शॉट्स पे आपके साथ शेयर करें। कल एक और चीज हुई सकती, कल शामी ने 3 विकेट्स ली। अब यही वो शामी है जिनको इंडियन मीडिया और जो वहाँ के एक्सट्रीमिस्ट थे वो मुसलसल टारगेट कर रहे थे कि जी ये तो इसको तो पाकिस्तान चले जाना चाहिए, ये तो मुसलमान है,
तो ये देखिए इसने क्या किया हमारी टीम के साथ, तो कल जो किया है टीम के साथ अब वो क्या कह रहे होंगे वैसे? वो ये कह रहे What do होंगे you कि जिस तरह से मैच प्लेट में रख के पेश किया है तो विकेटें भी जानबूझ के दी हैं ताकि उसको सपोर्ट कर सके। हाँ मुसलमान थे ना लेट्स इसलिए। थिंक नेगेटिव फॉर अ चेंज यार। सोचे उनके दिमाग से कि वो क्या सोच रहे हैं। कहते हैं चोर को पकड़ना हो ना तो उसकी चोर की- अंदाज में सोचना चाहिए। तो खैर कल लेकिन कल एक चीज एक और पे सती कल एक और चीज भी हुई कल जो स्पेसिफिकली टॉस जीत कर जो पहले बॉलिंग करने का फैसला हुआ, लोग उस पर भी काफी जरा सवालात उठा रहे हैं। जरा देखिए टीम एज वेल, कल दो और इम्पोर्टेंट टीम्स का भी मैच था। कल था जी मैच न्यूजीलैंड और स्कॉटलैंड का। बिल्कुल जी, और उसमें न्यूजीलैंड ने स्कॉटलैंड को 16 रन से हरा दिया और मार्टिन गुप्टिल के 93 रन की मदद से 5 विकेटों के नुकसान पर 172 रन जोड़े। और इसके साथ साथ स्कॉटलैंड मतलब मैं बड़ा खुश हूँ इस चीज़ पे कि स्कॉटलैंड की टीम ने भरपूर मुकाबला किया और जवाब में उन्होंने 156 रन बनाए। और ये देखें कितनी ज़बरदस्त बात ये है कि उससे पहले पाकिस्तान के साथ नामीबिया का मैच हुआ तो उन्होंने 144 बनाए थे चेज करने की कोशिश में, इन्होंने अच्छा बनाया। तो इसका मतलब है ये जो टीम ये जो नई टीमें हैं ये भी जनाब अच्छा परफॉर्म कर रही हैं, तो विच इज़ वेरी गुड। हाँ क्योंकि जिस तरह से नामीबिया ने और स्पेसिफिकली हमने परसों देखा भी कैसे पाकिस्तान की जो टीम है वो गई है नामीबिया के प्लेयर्स से मिलने के लिए भी और उनको फिर काफ़ी हौसला भी है। तो बड़ा स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जो देखने में नजर आ रहा था। वो जो कहते हैं ना कि आप भी बार बार जिस चीज़ पे एम्फसाइज करते हैं कि जो क्रिकेट है इट्स अ जेंटलमैन्स गेम, बिल्कुल तो वो नजर आ रही थी कैसे। अच्छा सोशल मीडिया पे जैसे मैंने बात की कि अफगानिस्तान को काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और मुसलसल लोग जो हैं वो बात करें कि भाई ये क्या मैच था। तो ये हम भी जानना चाहेंगे और हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में मौजूद हमारे स्पोर्ट्स एंकर शुएब जट, उनको शाम में गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम शुएब, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। ये मुस्कुराहट मेरे भाई, हाँ। इस सुबह आता है ना हमारा जो सेट है पूरा ब्राइट हो जाता है। मदिया की ये बात जो भी इन्होंने कही कि पाकिस्तान ने जब नामीबिया को हराया तो उसका जो है उनके ड्रेसिंग रूम तो नहीं है वो डाइनिंग हॉल में गए उनके, तो मैं सोच रहा हूँ कि इंडिया भी गई होगी हाँ कल के मैच के बाद। जो आप लोग बातें कर रहे हैं मैं नहीं गहरी कह रहा, बात, गहरी बात नहीं कह रहा, ये आप लोग सामने कह नहीं रहे गई होगी इतना मैं बता सकता कैमरामैन लेके नहीं हाँ, गई होगी। वो शायद उनके पास कुछ फाइल्स वगैरह भी हों। अच्छा लेकिन उन्होंने जाके चले हमने तो बकअप किया था, हमने कहा था यू प्लेड वेल इंशाल्लाह आगे भी अच्छा होगा, तो उन्होंने जाके क्या कहोगे कि शुक्रिया आपका, आप हार गए, ये आपको धन्यवाद। चाहिए। धन्यवाद आपका, धन्यवाद आप हार गए। हाँ ये हो सकता है। नहीं खैर ये तो मजाक में हम बात कर रहे थे। जिस तरीके से आप बात कर रही थी, सती बात कर रहा था, मुझे ऐसा लगता है क्रिकेट में ऐसा होता है कि एक टीम बहुत ज्यादा स्कोर कर लेती है, वर्ल्ड क्लास टीमें भी जल्द आउट हो जाती हैं। कल अफगानिस्तान के मैच में बहुत सारी बातें जोड़ दी गई, खासतौर पे टॉस को लेकर जो है बात की गई कि टॉस पे शायद विराट कोहली ने उनको डिक्टेट किया कि तुमने ये करना है। लेकिन अगर उस क्लिप को आप बार बार सुनेंगे तो वो कोहली नहीं कह रहा, वो नबी कह रहे हैं। अलबत्ता कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसपे यकीनी तौर पे क्वेश्चन मार्क्स लगे हुए हैं, जैसे कि नबी पहला ओवर कराता है 7 रन देता है, उसके बाद वो 3 ओवर ही नहीं कराता। वो उनका मेन बॉलर है, अगर वो बॉल नहीं कराता तो सवालात उठते और हैं। दूसरा फिर स्पिनर से जन्नत 14वां ओवर करवाता है, 1 ओवर कराता है, 7 रन देता है, 1 विकेट लेता है, उसके बाद उसको नहीं बॉल दी जाती। उनका पेसर है, मेन बॉलर है। तो ये कुछ इस तरह के सवालात हैं जिसपे आपको लगता है कि ये बड़े मामला है। तीसरी बात मैं किए हुए थे। तीसरी बात बताऊं कि अफगानिस्तान खुद रेस में शामिल था सेमीफाइनल की, वो रेस से बाहर नहीं, वो खुद सेमीफाइनल की रेस में बाहर शामिल था। तो जब टॉस जीतकर अगर वो पहले बैटिंग करते तो ये नेट रन रेट जो इंडिया का पॉजिटिव चला गया वो किसी सूरत में हो सकता था, क्योंकि जब आप रन्स के मार्जिन वही रन चेस करना पड़ता है। नहीं मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आप जब रन्स के मार्जिन से जीतते हैं तो आपका नेट रन रेट ऊपर आता है, विकेट्स के मार्जिन से इतना ऊपर नहीं आता, वरना पाकिस्तान ने 10-0 नहीं। और इसके अंदर एक और भी चीज है ना, रन्स के मार्जिन से भी जीतना, और ये भी पॉइंट कि बांग्लादेश की टीम क्या इसको उनको चेस करने के लिए देती क्या है। शायद ये भी तो बात की जा रही थी ना कि अभी जो इंडिया के जो बाकी 3 मैचेस रहते हैं उसमें इंडिया को बड़े मार्जिन से जीतना है। मैं वही बता रहा हूँ, ये पहला बड़ा ये मार्जिन बड़ा आ गया हमारे टेक्निकल पास। पॉइंट है। ये मार्जिन तो आप समझिए, लेकिन इस बात को समझिए कि पाकिस्तान ने इंडिया को 10 विकेटों से हराया, लेकिन उसका नेट रन रेट अफगानिस्तान से प्लस में नहीं था, क्योंकि अफगानिस्तान ने छोटी टीम को बड़े मार्जिन से हरा दिया था। इसी तरह जब इंडिया आया तो इंडिया ने पहले बारी ले ली, बारी लेके फिर उनको आउट भी कर लिया जल्दी, तो उनका नेट रन रेट पॉजिटिव में चला गया। लेकिन अगर टॉस जीत के जो अमूमन टीमें करती हैं, अगर वो खुद पहले बैटिंग करती है अफगानिस्तान, तो नेट रन रेट किसी तौर पे भी पॉजिटिव ऊपर नहीं जा सकता था, प्लस में नहीं आ सकता था। प्लस में नहीं आ सकता वो था। अभी तो आपको समझ नहीं आ रहा, लेकिन आगे जाके हो सकता है कि वो सपोर्ट करे। एक रीजन आपने जो कहा वो भी है, और दूसरा रीजन ये है कि सपोज अगर अफगानिस्तान की टीम पहले बैटिंग करते हुए 100 पे ढेर हो जाती, कुछ भी करती, उनको 7 से 8 ओवर्स में वो रन चेस करने पड़ते, जो नहीं हो सकते, जो नहीं हो सकता था। जो नहीं हो सकते। अच्छा चले, अब जरा ये बताएं कि ये जो हम बात कर रहे हैं, मैं कल भी कह रहा था
کہ یہاں پر تذکرہ ہو رہا تھا اور مدیہ چاہ رہی تھی کہ یہ فوراً فلائٹ کٹوا لیں، ٹکٹ کٹوا لیں. میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ میچ جیتیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر افغانستان سے بھارت ہار جاتا تو پھر انڈین سارے ادھر ادھر جمع ہو کے کہتے کہ ہم تو افغانستان سے ہار گئے تو پاکستان نے کون سا تیر مار دیا. تو ایٹ لیسٹ چلے آپ نے پوزیٹیو چیز جو ہے وہ اس میں سے نکالی. He is very positive. ہاں آئی ایم ویری پازیٹیو کہ کم از کم تھوڑی سی سالڈ ایک چیز ہونی چاہیے نا. تو اچھا لیکن ساتھ ستی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ مس گائیڈ ہو گئے ہیں کہ شاید انڈیا نے افغانستان کو ہرا دیا ہے تو اگلی ٹیمیں بھی ایسا کچھ معاملات ہوں. لیکن نیوزی لینڈ جو ہے وہ تگڑی ٹیم ہے. آپ کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ نمیبیا سے ہار جائے گی؟ نو وے. اسی طریقے سے انڈیا اور افغانستان کا کمپیریزن اگر ہم ریئلٹی پہ کریں نہیں بنتا. افغانستان انڈیا کو نہیں ہرا سکتا. جیسے آپ کو یاد ہوگا میں بیٹھے تھے آپ نے کہا کہ پاکستان کا میچ افغانستان سے مجھے ڈر لگ رہا ہے. میں نے کہا یار بچے ہیں کس بات کا ڈر. بالکل بالکل ٹیکنیکلی ہم ان سے بڑے ساؤنڈ تھے. ہم نے کر دیا دیکھیں ایک آگے کرکٹ بالر کا گیم ہے نا, اٹ کین بیکم ویری انپریڈکٹیبل ایز ویل. اور ہم یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اگر مقابلہ بھی کریں, چلیں آپ انڈیا کے 2 میچز کی پرفارمنسز سائڈ پہ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, مطلب آل دا بائسز اسائڈ, انڈیا کی ٹیم آف کورس افغانستان سے بہتر ٹیم ہے. بالکل, اور جو ان بہتر کے ٹیم پلیئرز جیتتی ہیں ہے. بہتر ٹیم جیتتی ہے. تو ہم نے کل دیکھا, لیکن کل جس طریقے سے جتنے بڑے مارجن سے جیتی ہے تو پھر دماغوں میں وہی بات کھٹک رہی تھی کہ ان کو جیتنے کے لیے 3 جو بڑے میچز جیتنے ہیں ان میں بڑے مارجن سے جیتنے ہیں. تو پھر وہاں لیکن اب وہ پھر نیوزی لینڈ کا فیکٹر بھی اس میں آ جاتا ہے. نہیں لیکن یار ستی سے ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ انسان کی فطرت میں بھی شامل ہے کہ دشمن جو ہوتا ہے یا حریف جو ہوتا ہے اس کی کامیابی میں بھی آپ کو ہوتا ہے بھائی یہ ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, اور اپنی کامیابی جیسی ہوا بھائی کیسے جیتے. تو یہ میرے خیال سے ایسا کانسپریسیز ہم ڈھونڈتے ہیں. بالکل صحیح. ہاں وی لو کانسپریسیز, ہمیں اچھا بھی لگتا ہے. لیکن یہ بات, لیکن پھر بھی جو کل کا میچ ہوا جس طریقے سے وہ, کیونکہ کچھ ایسے ڈیسیژنز ہیں جیسے بھی آپ نے بھی بات کی, جیسے ہم جنت کی بات کر رہے تھے, وہ جنت سے ہم بھی ڈر رہے تھے. ہمارا ان کے ساتھ میچ تھا تو ہم نے کہا جنت کو دوزخ میں کھائیں گے بیکاز ہی واز پلیئنگ سو ویل. لیکن اس نے اچھا اوور دیا ہے, 1 اوور 7 رن, پھر اس کو اوور نہ دینا تو کچھ سوالات تو اٹھتے ہیں. بالکل صحیح بات کریں. تھینک یو سو مچ جی. وی ہیڈ شعیب جٹ ود اس ان دا اسٹوڈیو, اور ہم بات کر رہے تھے کہ کل کا جو انڈیا اور افغانستان کا میچ ہوا جس پر کافی زیادہ سوالات اٹھ رہے تھے کہ یہ میچ کیسے ہوا, کیونکہ مطلب لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. اور جس طریقے سے افغانستان کل کھیلا تو افغانستان کی پرفارمنس کی وجہ سے زیادہ لوگوں کو ہو رہا تھا کہ یہ میچ شاید فکسڈ ہے. ہم نے ٹویٹر پہ یہ ٹرینڈ دیکھا ہے, وہ ٹویٹر کا ٹرینڈ ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں. اچھا اب ذرا آگے بڑھتے ہیں, ہم اپنے آج پلیئرس کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے جو کرکٹ کا جنون ہے وہ ان کے سر چڑھ کر بولا. پچھلے دنوں ہم نے اپنے سب سے زیادہ ایک ہیرو کو سیلیبریٹ کیا اور وہ ہیرو. اچھا اب ذرا آگے بڑھتے ہیں, ہم اپنے آج پلیئرس کے حوالے سے بات کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے جو کرکٹ کا جنون ہے وہ ان کے سر چڑھ کر بولا. پچھلے دنوں ہم نے اپنے سب سے زیادہ ایک ہیرو کو سیلیبریٹ کیا اور وہ ہیرو ہے آصف علی. اسپیسیفکلی جیسے نیوزی لینڈ اور افغانستان کے میچ میں آخری اوورز میں آصف علی نے بلے کو تھام کے جیسے میچ کی کایا پلٹی, وہ کمال چیز تھی جس کو ہم نے سیلیبریٹ کیا اور اسی کی وجہ سے ہم جیت سے بھی ہمکنار ہوئے. اچھا لیکن ان کی سٹوری بہت اچھی ہے سکتی کہ جو آصف ہیں, آصف پہلے کام کرتے تھے, لوگ کا کام کرتے تھے اور کرکٹ کا ان کو بہت زیادہ شوق تھا. اور اگر ان کی ہم آمدنی کے حوالے سے بات بھی کریں تو بہت زیادہ, مطلب آف کورس ان کی آمدنی نہیں تھی کیونکہ دیکھیں نا لوہار کا یہ کام کرتے تھے, لوہی کی فیکٹری میں یہ کام کرتے تھے. میچ کھیلنے کے لیے جب ان کو چھٹی نہ ملی تو جناب انہوں نے اپنی نوکری چھوڑی, بیٹ پکڑا اور نکل پڑے چوکے چھکے لگانے. آصف علی کے بھائی کاشف علی بھی کرکٹ کھیل چکے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ جب آصف چھوٹے تھے تو کھیلنے کی ضد کرتے تھے. ایک بار جب ٹیم کا ایک کھلاڑی کم پڑا تو آصف علی کو انہوں نے آخر نمبر پر بھیج دیا بیٹنگ کرنے کے لیے اور انہوں نے کہا کہ اوور کے آخری 2 گیندیں روک کر وکٹ بچا لینا. لیکن آصف علی نے کسی کی سنی نہیں, انہوں نے کہا میں کیوں وکٹ بچاؤں, میں تو چوکے چھکے ماروں گا. بالکل ایسا ہی. اور جس طرح سے آپ تذکرہ کر رہے تھے کہ وہ ایک فیکٹری تھی اور فیصل آباد کی, وہاں پر جناب کوالٹی انسپیکٹر کے طور پر کام کرتے تھے. اور پھر یہ ہے کہ جس دن میچ ہوتا تھا اور اسی دن جو ہے وہ چھٹی لیا کرتے تھے, اور جس دن ان کی چھٹی ان کو مل پاتی تھی, ورنہ اس کے علاوہ جب اپنے ٹائم ختم کرنے کے بعد وہ جاتے تھے تو اس کے بعد انہیں مل نہیں پاتا تھا, ان کو ٹائم نہیں مل پاتا تھا پریکٹس کا, کیونکہ وہ سارا ٹائم ختم ہو جاتا تھا. تو بڑا ایک مشکل ٹائم, اٹس ناٹ ایزی. What about down the ground for 6? And again, half a dozen more. Out towards long on and 6 more. 3 of them behind square. Goes high, goes hard, goes handsome, over long off. This time leg side, short boundary. And no he can't. Told you. Goes again over the offside, gets plenty of that. 4 sixes. جی جناب, تو آج اسی ہیرو کو ہم سیلیبریٹ کریں گے اور اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں آصف علی کے بھائی کاشف علی. ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم کاشف اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا.
سب سے پہلے تو کاشف آپ کو بہت بہت مبارک ہو، آپ کے بھائی نے نیوزی لینڈ میں اور افغانستان کے میچ میں جو پرفارمنسز دی، ایک بہت بڑی ریزن تھی کہ پاکستان وہ میچ جیتے. اچھا یہ بتائیے گا کاشف، یہ کیسے پاسبل ہوا کہ ایک اسٹیل مل میں ایک جو کوالٹی انسپیکٹر ہے وہ اپنی نوکری چھوڑ دیتا ہے اور اس کے بعد وہ آ جاتا ہے کرکٹ میں، جب کرکٹ میں آتا ہے تو پھر ایسے کارنامے سر انجام دیتا ہے جو ہم دیکھ رہے ہیں؟ جی بالکل، وہ جاب کے بعد ہی نہیں انہوں نے کرکٹ شروع کی. وہ تو سٹارٹ سے ہی، بچپن سے ہی اس کا نیچرل سٹارٹ تھا جو ابھی دنیا دیکھ رہی ہے. تو یہ ان کا شوق تھا کرکٹ کا. تو یہ پڑھائی بھی اس کے آگے کچھ نہیں تھی آصف کی، جو کرکٹ ہی تھی اس کی. جو اسکول کے بعد کرکٹ، شام کو کرکٹ، تو ساتھ ساتھ کام. اس کے بعد پھر کالج میں جو آگے لائف، پھر کام بھی تھا ساتھ. تو فیکٹری میں جو جاتے تھے وہ، تو اس کے بعد فیکٹری کو پورا ٹائم نہیں دے پاتے تھے، میچ بھی کھیلتے تھے. تو پھر ان کو ایک چیز چوز کرنی تھی. یہ بتائیں ذرا کہ آپ کے والد صاحب جو ہیں وہ فٹ بال کے بڑے اچھے کھلاڑی تھے، آپ لوگ کیسے کرکٹ میں آ گئے دونوں بھائی؟ جی بالکل، ہمارے جو والد صاحب ہیں وہ فٹ بال کے بہت اچھے پلیئر تھے. تو ہم نے بس کرکٹ کا ہمیں بس شوق ایسے ہی پڑ گیا کہ بس ہمارے گھر کے پاس ایک پارک تھا، تو فری ٹائم ادھر چلے جاتے تھے شام کو. تو ادھر جو تھے ہمارے محلے کے لڑکے تھے وہ کرکٹ کھیلتے تھے، ان کو دیکھ کے شوق پڑ گیا. تو آصف بھی مطلب ایسے ہمارے ساتھ تھا، وہیں سے کھیل شروع کی. تو کرکٹ کا اس لیے جنون جو تھا وہ سر پہ سوار ہو گیا. اچھا کاشف، کیونکہ دیکھیں کرکٹ جب آپ کھیلنا شروع کرتے ہیں تو آپ راتوں رات سٹار نہیں بن جاتے، آپ کو بہت محنت کرنی پڑتی ہے، آپ کو بہت پریکٹس کرنی پڑتی ہے، بڑا کانفیڈنس خود کے اندر آپ کو سمیٹنا پڑتا ہے، پھر جا کے آپ وہ مقام حاصل کرتے ہیں جو کہ آج ہم آصف کا سیلیبریٹ بھی کریں. تو آصف کو کن کن مشکلات سے گزرنا پڑا یہاں تک آنے میں؟ جی مشکلات تو آپ کو پتہ ہے، کامیابی کے لیے مشکلات جو ہیں وہ درپیش آتی ہیں. تو آصف کلب لیول پہ اس کو بہت ساری مشکلات پیش آئیں کہ زندگی میں اس کے جو کیریئر میں بہت سارے ایسے واقعات آئے کہ وہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کرکٹ سے کہ میں نہیں کھیلوں گا، میں چھوڑ دوں گا کرکٹ. تو کلب لیول میں کوئی کچھ ایسا ایک بار ہوا تھا کہ سٹارٹنگ پہ اس کو جو تھے ریجن کے یا شاید کوئی ڈومیسٹک کے محل نہیں دیے تھے کلب نے. تو یہ ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ میں کھیلوں گا نہیں. اچھا. تو یہ پورا ہفتہ کلب نہیں گیا. پھر وہ جو کلب کے آنر ہیں تو وہ آئے تھے آصف کے پاس گھر پہ. آن کے آصف کو جو تھا ادھر گھر پہ آ کے ان کو سمجھایا کہ ایسے نہیں ہوتا، کہ کبھی ہماری باری جو ہے میچ ملتا ہے کبھی نہیں ملتا. آپ دل چھوٹا نہ کرو، نیکسٹ میچوں میں آپ کو باری ملے گی، تو آپ جو ہے محنت کرو. اور پھر وہ جو ہے آصف کم بیک کیا کلب میں. تو اس کے بعد بہت ساری کامیابیاں سمیٹی آصف نے ادھر سے کلب لیول میں. جب پرسنل لاس ایک ہوا بھی، جب آصف کی بیٹی کی بھی طبیعت خراب تھی، اس کے باوجود ہم نے دیکھا کہ آصف کھیل بھی رہے تھے، اور وہ جب ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا ان کی زندگی میں، تو اس کے بعد بھی ہم نے آصف کو دیکھا کہ آصف کہیں نہ کہیں آؤٹ آف فارم نظر آ رہے تھے. وہ آؤٹ آف کورس مطلب ان کی جگہ کوئی بھی ہوتا وہ اسی مشکلات سے گزر رہا ہوتا، اسی مینٹل ٹراما سے گزر رہا ہوتا جس سے آصف گزرے. تو ایز اے فیملی ممبر آپ لوگوں کے لیے بھی کتنا مشکل تھا، کتنا بڑا چیلنج تھا کہ واپس آصف کو اسی ٹریک پہ لے کر آئیں؟ جی بالکل، بہت ہی وہ کٹن ٹائم تھا ہمارے لیے، آصف کے لیے اور ہمارے پوری فیملی کے لیے. وہ ٹائم بہت مشکل تھا کیونکہ آصف جو تھا ٹور پہ تھا، میں گھر پہ تھا، تو یہ ساری ذمہ داری میری تھی. اور میں یہ سوچتا تھا کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوتا یہ والا جو بیٹی والا تو کیا، وہ اس کو ساتھ لے کے کبھی اسلام آباد کبھی کسی ڈاکٹر کے پاس، تو ہم سے برداشت نہیں ہوتا. تو آصف کیسے برداشت کر رہا ہوگا؟ ظاہر ہے. تو میں یہ ایکسیپٹ کر سکتا تھا کہ پرفارم نہیں ہو پائے گا آصف سے. اور ان دنوں بڑی تنقید کا سامنا ہوا آصف کو. اور یہ جو فیلنگ ہے ایک باپ یا گھر والے ہی سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ایک ایسی سچویشن سے اس وقت گزر رہا تھا، مگر لوگ تنقید پہ تنقید کیے جا رہے تھے. الحمدللہ آصف نے ان کی تنقید کا جو جواب ہے اپنے بیٹ سے دیا، پرفارمنس سے دیا. اچھا یہ بتائیں کہ ویسے ہم فاسٹ بالرز کو تو دیکھتے ہیں کہ وہ بڑے ایگریسو نیچر کے ہوتے ہیں، جو تیز رفتار بالر ہوتے ہیں. بیٹسمین بھی بعض ہم دیکھتے ہیں کہ ایگریسو نیچر کے ہوتے ہیں، جو جارحانہ شاٹس کھیلتے ہیں. آفریدی کی مثال ہمارے سامنے ہے، اور دنیا کے جو ایسے ہارڈ ہٹنگ بلے باز ہیں. آصف کی نیچر کیسی ہے؟ ایگریسو ہیں یا سادہ مزاج کے ہیں بڑے؟
नहीं, वो बिल्कुल ही सादा मिजाज हैं, तो बिल्कुल सादा चुप चुप से, घर पे भी ऐसे ही है। बात कर ली तो जवाब दे दिया, नहीं तो चुप है। दोस्तों में अभी थोड़ी सी चेंजिंग आ रही है, तो दोस्तों में थोड़ा सा हंसी मजाक कर लेते हैं, तो अभी दोस्तों में जुगते वगैरह बहुत लगाते हैं, जो फैसलाबाजी है ना, इसलिए। मेरा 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 मिलने का इत्तेफाक हुआ था जब इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से खेल रहे थे, तो मेरी एक बार उनसे मुलाकात हुई थी। तो हैं बड़े सादा लौ, लेकिन बड़ी मजेदार बातें करते हैं। बहुत शुक्रिया जी। काशिफ अली जो कि आसिफ अली के भाई हैं, हमारे साथ मौजूद थे, और आसिफ अली की जिंदगी में जो स्ट्रगल गुजरी उस हवाले से बात कर रहे थे, पे जो पर्सनल लॉस के बाद किस तरीके And I से वो remember that वापस time track जब पे उनकी लेकर बेटी आए। की तबीयत बेटी शुरू की में तबीयत खराब खराब थी, and he थी, वो was खेल रहे on थे। the tour. ऑन द बहुत टूर मुश्किल। वो हमारे लिए भी बड़ा मुश्किल था, क्योंकि जब उनकी ट्वीट्स आती थी साथ में हम भी दुआ कर रहे होते थे, हम भी मुसल्ले पे वैसे ही बैठे होते थे। तो थैंक यू सो मच जी। उनके भाई काशिफ अली हमारे साथ मौजूद थे। हम एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आपको बताते चलें कि कराची के NICVD हॉस्पिटल में अब फालिज का मुफ्त इलाज शुरू हो चुका है, और इसी सिलसिले में पहला स्ट्रोक इंटरवेंशन प्रोसीजर कामयाबी से करके कार्डियक हेल्थ केयर में तारीख रकम कर दी है। पहले प्रोसीजर में प्रोफेसर इरफान की टीम ने फालिज की शिकार खातून के दिमाग में स्टंट की मदद से और किसी भी पेचीदगी के बगैर खून का लोथड़ा जो है वो कामयाबी से निकाला। ये हमारे सामने हम देखते हैं कि अक्सर जब आपको ब्रेन हेमरेज भी होता है तो वो कितनी लंबी और कितनी कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी होती है, मतलब कि जिसमें ये भी नहीं पता होता कि सर्वाइवल चांसेस भी कितने होते हैं। लेकिन उसका ये पहला हमने देखा है कि जी, क्योंकि इलाज भी एक मुफ्त हो रहा है और कितने ज़बरदस्त तरीके से ये प्रोसीजर हमारा अमल में आया, ये सेलिब्रेट करने वाली बात है। बिल्कुल सेलिब्रेट करने वाली बात है। तो इसी पर हम जरा बात कर लेते हैं। स्टूडियोज में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर इरफान अमजद लुत्फ़ी साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। वी आर ऑनर्ड टू हैव यू ऑन आवर शो। ये बताएं कि ये ज़रा ये जो है स्ट्रोक इंटरवेंशन प्रोसीजर, ये है क्या, और ये पहले क्या क्यों नहीं हो पाया इससे पहले हमारे हॉस्पिटल में? असल में पहले तो ये समझने की ज़रूरत है, फालिज हर 5वां 6ठा आदमी पाकिस्तान में फालिज का शिकार होता है, ठीक है, एज के हिसाब से। और फालिज दो तरह से होता है, या तो ब्रेन की नस फट जाती है, उसको हेमरेजिक फालिज बोलते हैं, या क्लॉटिंग, या क्लॉट आता है तो ये नॉन हेमरेजिक फालिज होता है। नॉन हेमरेजिक फालिज की जो शरह है वो 80% है, 70 से 80% है, और हेमरेजिक की 30-20% शरह है। ओके। तो हमारे मुल्क में सोसाइटी में बहुत बड़ा बर्डन है फालिज का, और आप भी समझेंगे फालिज के बाद जिस्म का एक हिस्सा बेकार हो जाता है, तो वैसे ही काम का नहीं था। और सोसाइटी पे बर्डन, घर पे बर्डन, उसको कौन टेक केयर करेगा? और ज़्यादातर ये लोग वो होते हैं जो घर के ब्रेड एंड बटर होते हैं, जो घर के कमाने वाले होते हैं। तो डॉक्टर साहब, जब हम इसकी बात करें, सॉरी मैंने आपको कट कर लूँ, लेकिन हम जरा फालिज के बारे से बात भी करें कि फालिज के चांसेस क्यों बढ़ते हैं। हम अपने ब्लड प्रेशर का ख्याल नहीं रखते, बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता कि उनको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, उनको ब्लड प्रेशर हाई का इशू है। सो मोस्टली जो फालिज की तरफ हम जाते हैं वो ब्लड प्रेशर की वजह से जाते हैं, और भी वजूहत होती हैं। नहीं, फालिज की सबसे बड़ी वजह जो है पाकिस्तान में या दुनिया भर में वो ओबेसिटी है। Obesity, सही है, हाई कोलेस्ट्रॉल डाइट्स हैं, ओबेसिटी है, लैक ऑफ एक्सरसाइज है, लैक ऑफ मोबिलिटी है, तो ये सब वजूहात बनती हैं क्लॉट बनने की ब्लड में। और हम लोग 50 साल की उम्र के बाद ब्लड थिनर नहीं लेते, खून पतला नहीं करते, तो विस्कोसिटी ब्लड की बढ़ जाती है, आर्टरीज नैरो हो जाती हैं एज के हिसाब से, तो ब्लड क्लॉट के बनने के बाद उसके फंसने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ओके। और वो ट्रैवल करते हुए कहीं भी जाके, हाँ, जिस जगह पे जाएगा जो नैरो आर्टरी होगी, ब्रेन की आर्टरीज नैरो होती हैं, हाई फ्लो होता है, ज़्यादातर ये दिल से जाते हैं, दिल से जाते हैं या गर्दन की नसों से जाते हैं। 90% दिल से जाते हैं, इसलिए ऊपर जाके ब्रेन में हाई फ्लो होता है, वहाँ की नस में जाके फंस जाता है। और दूसरा उसके अंदर ये है कि जब अगर वहाँ पर जाके रप्चर हो जाए तो फिर चांसेस आपके ख़राब हो जाते हैं। हाँ, ख़राब हो जाता है सर्वाइवल के। सही। अच्छा, ये जो आपका स्ट्रोक इंटरवेंशन जो प्रोसीजर है, ये क्या उस शख्स के लिए भी पॉसिबल है जो कि काफ़ी अरसे से फालिज का शिकार हो? नहीं, ये प्रोसीजर उन लोगों के लिए कारगर बिल्कुल नहीं है जो 8 घंटे 10 घंटे गुजार चुके हैं। अच्छा जी बिल्कुल, ये उस वक्त कामयाब है जब आप विंडो टाइम है इसकी ब्रेन की। आपको पता है दिमाग के अंदर न्यूरॉन्स होते हैं, न्यूरॉन्स हर सेकंड के अंदर 1,20,000 न्यूरॉन्स मर जाते हैं। अगर 4 घंटे के बाद आप पहुंचेंगे तो ब्रेन के आधे न्यूरॉन्स जो अफेक्टेड एरिया मर चुके होंगे। तो आपको विद इन 4 आवर्स हॉस्पिटल पहुंचना है और मैक्सिमम 6 आवर्स के अंदर ट्रीटमेंट करानी है, स्ट्रोक को निकालना है, रिवर्स करना है, क्लॉट को निकालना है। तब तो ब्रेन कारामद होगा, दोबारा काम का होगा। अदरवाइज अगर आप 6 घंटे की विंडो टाइम से बाहर आ जाएंगे तो फिर कुछ करने का फायदा और नहीं जैसे होगा। ये जो लोग काफ़ी अरसे से फालिज का शिकार हैं,
तो इनका तो फिर ये हो चुका होता है जितना नुकसान जो होता है, जी तो उसके अंदर रिकवरी के चांसेस कोई नहीं। रिकवरी के चांसेस अच्छा, तो ये साहब ने डॉक्टर साहब ये बताएगा कि क्या इसमें एज का अमल दखल होता है? क्योंकि हमने देखा है कि पहले सुनते थे कि जी हाँ किसी की एज 50 से ज़्यादा हुई तो उनको स्ट्रोक हुआ, लेकिन अब हम देखते हैं कि जी स्पेसिफिकली लड़कों में हम ज़्यादा देखते हैं कि जी 23-24 साल की उम्र में उनको स्ट्रोक हो रहा है। तो डॉक्टर साहब इसकी क्या वजह है? खैर वो तो सर्वाइव नहीं कर पाते। हाँ, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि लाइफ स्टाइल का चेंज हो जाना, आप पिछले 15-20 साल पहले देखें और अब देखें, फास्ट फूड की मिकदार बहुत बढ़ गई ज़मीन है आसमान का फर्क और है, हाँ। अवेलेबिलिटी बहुत बढ़ गई है। आपको घर बैठे बैठे फूड आ जाती है आपको, और लोग घरों का खाना नहीं खाते। तो ये बहुत बड़ी वजूहत हैं। लोग एक्सरसाइज नहीं करते, वॉक नहीं करते, रनिंग नहीं करते। पहले याद है कि लोग रनिंग भी करते थे और मैराथन भी होती थी। अब तो कोई एक्टिविटी ऐसे ही इलाकों में होती ही नहीं है, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ नहीं होती। तो लोगों का लाइफ स्टाइल ख़राब होने की वजह से ओबेसिटी बढ़ गई, जिससे अच्छा कोलेस्ट्रॉल सर, एक चीज़ ये है कि 3 तरह के स्ट्रोक्स होते हैं, तो उनके बारे में हमें ज़रा बता दीजिएगा कि बेसिकली स्ट्रोक की 2 वजूहत है बहन। मैंने जैसे आपको बताया ना कि एक हेमरेजिक है, एक नॉन हेमरेजिक है, जिसको ड्राई बोलते हैं नॉन हेमरेजिक को, और वेट बोलते हैं हेमरेजिक फालिज को। खून की अच्छा। नस फट जाती है तो ब्लीड हो जाता है, दोनों सूरतें में फालिज होता है। तो मैंने और आपको सर एक बताया, TIA जो होता है, वो ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक जो है, वो तीसरा फालिज जो है, जी जी, वो इस तरह होता है कि बहुत ही माइन्यूट जर्रे जो हैं ब्लड वेसल्स में आके फंसते हैं और फिर ब्लड फ्लो के साथ निकल जाते वो इसलिए कि मेरे वालिद साहब हाँ, इसका शिकार TIS हुए थे और 3-4 घंटे एज बाद के हिसाब से रिकवर्ड। TIS हर आदमी को जो 70-80 साल का आदमी पहुंचता है उसको जी, जी। TIS के अटैक हो चुके हो होते चुके। हैं, मगर उससे कोई ब्रेन डैमेज नहीं होता। तो रिकरिंग होते हैं वो? रीपरफ्यूजन हो जाती है उसमें। अच्छा। तो उसमें कोई ब्रेन का बहुत बड़ा हिस्सा डैमेज नहीं होता। अच्छा। इसलिए थोड़ी देर के लिए आपको फेस सुन हो जाता है या मुंह टेढ़ा होता है, उसके बाद ब्लड का फ्लो उसको जर्रे को आगे निकाल देता है, तो सही। खत्म हो जाता है। डॉक्टर साहब, क्या ये जो स्ट्रोक इंटरवेंशन प्रोसीजर है, इज़ इट गुड फॉर ऑल द एजेस, या फिर होता है कि नहीं जी इस पर्टिकुलर एज तक हम इसका इलाज कर सकते हैं और अगर एज ज़्यादा बढ़ जाए तो फिर वहाँ पर ये प्रोसीजर डिफ़िकल्ट हो सकता है? नहीं, ऐसा नहीं है। किसी भी एज में अगर खून का लोथड़ा फंस गया है नस में ब्रेन की जाके, तो आप उसका इलाज कर सकते हैं। और जैसे आपने शुरू में फरमाया कि ये इलाज अभी तक क्यों नहीं हुआ, तो मैं यहाँ बताते चलूँ इस चैनल के हवाले से कि ये इलाज बहुत महंगा है अच्छा, और इसका सामान जो है बहुत महंगा आता है। आप ही समझें कि 8 से 10 लाख रुपए खर्च होते हैं एक प्रोसीजर पे। जी, बिल्कुल। इसीलिए प्राइवेट सेक्टर्स में और जहाँ लोग 4 घंटे के विंडो टाइम पे आते हैं हॉस्पिटल, तो आप उनसे बोलेंगे प्राइवेट सेक्टर में कि आप मुझे 6 लाख 8 लाख रुपए जमा कराएं, तो वो अरेंज कैसे करेगा? रात को 3 बजे फालिज हो गया, सुबह फालिज हो गया, True, तो कैसे absolutely. करेगा? बैंक से कैसे और वो जब अरेंज करेगा, जब तक प्राइवेट सेक्टर इसको शुरू नहीं करेंगे, क्योंकि वो प्राइवेट सेक्टर तो बिजनेस मॉडल है ना, हाँ, तो पेशेंट के अरेंज करने में उसका विंडो टाइम निकल जाता है। अगर विंडो टाइम निकल गया तो फिर फालिज का इलाज क्या हुआ? फायदा नहीं हुआ ना। डॉक्टर साहब, कोई ऐसे सिम्टम्स हैं जिनको हम देख के भांप सकते हैं और हम कह सकते हैं कि हाँ दिस पर्सन इज मोर प्रोन टुवर्ड्स अ स्ट्रोक? कुछ हम ऐसा बता सकते हैं? देखें, जिस्म के किसी भी हिस्से में अचानक नाकारा हो जाना, आप दोबारा बोलो, अचानक आपका हाथ मूव ना करे, आपकी टांग ना मूव करे, अचानक, आपको पता नहीं था, बिल्कुल ठीक थे, अब अचानक हो गया। फालिज इस तरह होता है। अच्छा। अचानक एक हिस्से का पैरालाइज हो जाना, अचानक मुंह का टेढ़ा हो जाना। जैसे हम अक्सर बुजुर्ग लोगों को देखते हैं कि उनकी जैसे वो अगर वॉशरूम जा रहे हैं, चलते फिरते, उन्होंने कहा हमारी टांग जो है काम करना बंद कर दिया, वो नीचे गिर गए। जी, सो वो अचानक, जैसे इसका वो मतलब पहले अचानक कोई हो। सिम्टम ऐसा जो नहीं था। नहीं, ऐसे फालिज में सिम्टम नहीं आते पहले। नहीं अच्छा, आते। एक तो सर वो एक तो एक अलग चीज़ है, खैर ये सेट के कि ट्विचिंग वगैरह होना, वो तो इसकी साइन नहीं होती। नहीं। अच्छा, और इसके अलावा अच्छा ये बताएं कि जब कभी हम चूँकि पाकिस्तान की बात करें तो बहुत से लोग गांव देहात में रहते हैं, तो नॉर्मल किसी प्रोसीजर के लिए भी काफ़ी घंटे लग जाते हैं उनको कहीं पे पहुंचाने में। तो इज़ देयर एनीथिंग दैट अ पर्सन कैन डू उनको ले जाते हुए कि थोड़ा सा उनकी सिम्टम्स जो हैं वो थोड़ी सी नॉर्मल रह सकें, या जो मेडिक्स पैरामेडिक्स उनको लेके जा रहे हैं? गली मोहल्ले हाँ। के क्वैक्स के पास भी ले जाते हैं। अच्छा, मैंने पहले भी कई प्रोग्राम में ये बोला कि जब भी फालिज हो किसी को, एक तो आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। घर में तो आइडेंटिफाई हो ही नहीं पाता। आप फ़ौरन किसी बड़े अस्पताल लेके जाएं, अच्छा किसी बड़े अस्पताल, छोटे अस्पताल में ना जाएं। अच्छा, लेकिन अभी NICVT जहाँ पर आपने कहा वहाँ पर तो प्रोसीजर हो रहा है, हो रहा है। लेकिन उसके अलावा फर्ज करें कि और किसी बड़े हॉस्पिटल ले जा रहे हैं जहाँ पर ये प्रोसीजर नहीं हो रहा, तो वहाँ पर क्या हो सकता है? देखें, ये वही वाली बात है कि गवर्नमेंट सेटअप जो NICVT है सिंध गवर्नमेंट का, उसने ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है। जी जी, सिंध के लिए और कराची के लिए बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है कि उसने फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिया। आपके 10 लाख रुपए खर्च हो या 12 लाख खर्च हो, किसी से एक पाई भी नहीं ले रहे। नहीं ले ये रहे। बहुत बड़ी फैसिलिटी। अगर आप विंडो, हम तो सबको बोलते हैं कि विंडो टाइम पे अगर आपको फालिज होता है सीधा NICVT लेके आए। ये सर्विस 24/7 लेकिन है। सपोज कि somebody is in इस्लामाबाद और वो ना अफोर्ड कर सकते हो, तो वो कहाँ लेके जाएं? क्या करें इस्लामाबाद फिर में एक हॉस्पिटल है, रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, सर? जी जी जी, वो भी गवर्नमेंट के सेटअप में, उन्होंने ये सर्विस शुरू की। वहाँ सही। पर भी ये शुरू अच्छा की। डॉक्टर साहब, बस आखिर में आपसे बात
पूछना चाहेंगे कि परसेप्शन ये है हमारी सोच ये है कि जैसे लोग कहते हैं कि जी जो बुजुर्ग लोग हैं उनको सर्दियों में कोशिश करें कि आप उनको ज़्यादा वार्म रखें, उनका बॉडी टेम्परेचर आप ना बेहतर रखें, क्योंकि अगर उनको सर्दी लग जाती है तो उनमें जो स्ट्रोक के चांसेस हैं, इनका स्ट्रोक का रिस्क है वो बढ़ जाता है. इज इट ट्रू? हाँ, बहुत अच्छा सवाल है कि स्ट्रोक के रिस्क सर्दियों में बढ़ जाता है. हाँ. एक तो एज ज़्यादा है और ओल्ड एज आदमी की मोबिलिटी वैसे ही कम हो जाती है. गर्मी में तो फिर भी होती है, सर्दियों में ये निकलता नहीं बाहर ना, लोग निकलते नहीं, तो सर्दियों में रिस्क फैक्टर्स बढ़ जाते हैं, सर्दियों में ज़्यादा फालिज होते हैं. इसीलिए अमेरिका में भी वो सेंटर्स बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम सेंटर है जहाँ पर बहुत सर्दी पड़ती है. जैसे बफलो है, जहाँ से मैंने सीखा है, वहाँ बहुत नाइग्रा फॉल के साथ बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, तो वहाँ पर स्ट्रोक बहुत ज़्यादा है. वहाँ पर इसलिए लोग वैसे केयर भी करते हैं, वो अपनी फिजिकल एक्टिविटी को बिल्कुल वैसे ही रखते हैं ताकि वो सही रहे. ठीक है, बहुत शुक्रिया जी. डॉक्टर इरफान नकवी साहब हमारे मौजूद थे और प्लीज़ एक मैसेज हम आपको देना चाहेंगे. जैसे डॉक्टर साहब ने आखिर में बहुत अच्छी बात की और हमें भी मालूम नहीं था कि अपने पेरेंट्स का, अपने बुजुर्ग का जब सर्दियाँ होती हैं तो उनका टेम्परेचर मेंटेन करना जिस कमरे में वो हैं, और कोशिश करें कि उनको ठंड ना लगे, क्योंकि अगर ठंड बढ़ी और उनको ठंड ज़्यादा लगी तो उनके स्ट्रोक के चांसेस बढ़ सकते हैं. खून भी तो जमना शुरू हो इसके जाता है. साथ साथ बिल्कुल ऐसे ही हम लोग भी एट टाइम्स नम फील करते हैं, लेकिन जो साइंस हैं वो ये है कि अचानक नमनेस हो, इसके अलावा वीकनेस हो चेहरे में, बाजू में या टांग में, किसी जिस्म के किसी एक हिस्से में कंफ्यूजन हो, बात करने में प्रॉब्लम हो रही हो, तकलीफ हो रही हो, इसके साथ साथ बात समझने में प्रॉब्लम हो रही हो, तो ऐसे में आप फौरी तौर पर किसी जो मेडिकल एक्सपर्ट के पास उनको लेके जाएं, उनका चेकअप और बुजुर्गों के दैट कैन बी अ साइन ऑफ स्ट्रोक. और सर्दियाँ आ रही हैं, लेयर द मैप. जो आपके पेरेंट्स हैं, आपके जो बुजुर्ग हैं घर में, आपके नाना दादा, उनको अच्छी तरह लेयर्स पहनाएं ताकि स्ट्रोक के चांसेस कम आए. छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. और ब्रेक के बाद एक ऐसे टॉपिक के हवाले से हम बात करने जा रहे हैं जो हमारे दिल के बहुत ज़्यादा करीब है. आई एम श्योर हमारे पेरेंट्स उससे भी कहीं ज़्यादा खुश होंगे, क्योंकि उनके भी दिलों के सबसे ज़्यादा वो करीब है टॉपिक, और वो काफ़ी ज़्यादा परेशान भी होते हैं. और टॉपिक बेसिकली है मोबाइल के यूजेज के हवाले से. अक्सर ऐसा होता है, हमारे अम्मा अब्बा भी जो है मुसलसल हमसे शिकायत कर रहे थे, भाई तुम लोगों ने के हाथ में बटेरे पकड़े हुए, हर वक्त टिक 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 लगाई होती तुम लोगों ने, कभी माँ बाप को भी टाइम दे दिया करो, कभी ये भी कर दिया करो, वो भी कर दिया करो. वो सोचती हैं, वो कहती हैं कि इसको रख रहे हो साइड पे या मैं उठा के फेंकूं इसको. वाह जबर. अभी भी? हाँ जी, अभी क्या बात है. नहीं, मेरी अम्मी ये नहीं कहती, वो मुझे कोई जरूर ऐसी चीज सुना के डरा देती है जिससे मैं डर जाती हूँ. मतलब ऐसी आयात सुना देती कि मुझे डर जाते हैं. बट द थिंग इज कि ये तो चले, हाँ ये तो हम है ना, ये हाँ एग्जैक्टली माँ बाप के हुकूक आ जाते इसमें. अच्छा, ये तो चले हमारी बात है ना कि हम मोबाइल पे लगे रहते हैं, लेकिन हमारी भी एक बचपन में हमने एक एज गुजारी है जो कि मोबाइल लेस एज थी. मतलब आई डोंट रिमेंबर कि हमारे स्कूल में हमारे पास कोई चीज़ थी. हमारे पास जैसे मारियो वगैरह ऐसी 100 चीज़ें होती थी, टीवी किसी और को मिलता ही नहीं था. सत्य, उसका भी एक टाइम था. मतलब 6 बजे अगर डिज्नी आर लग रहा है तो हमें टाइम ऐसा मिलता था कि जी आधे घंटे के लिए आपने गेम खेलनी है तो कार्टून खेल लो. नेटवर्क, वो टाइम था ना हमारे पास, और हमने 8-9 बजे सो जाना होता था. लेकिन आज के जो बच्चे हैं वो बड़े डिफरेंट बच्चे हैं, क्योंकि उनके पास हर वक्त होता है मोबाइल. उनके पास अपना मोबाइल ना हो तो उनके पास उनका आईपैड होता है, और बच्चे अपनी मर्जी से जो चीजें देख सकते हैं. माँ बाप भी नहीं रोकते टोकते. तो कैसे रोकें? अभी कोविड के दिनों में आपने 1.5-2 साल उनको आदत डाली कि जनाब आपकी लाइफ जो है वो ये गैजेट, ऑनलाइन क्लासेस हैं. अब ऑनलाइन क्लासेस को आपने किया म्यूट और जो मर्जी करते रहे. सती, उसके अलावा बच्चे जो छोटे होते हैं और जब बच्चे बहुत ज़्यादा रो रहे होते हैं तो हम बच्चे की आदत कैसे ख़राब करते हैं. हम कहते हैं हाय इतना रो रहा है, लगाओ भाई आईपैड पे बेबी शार्क और दिखाओ ये बच्चे को. और वो बच्चा जो है ना वो फिर बेबी शार्क से मामा शार्क, दुनिया खानदान के पूरे टब्बर को शार्क बना के बच्चा दम लेता है, और बच्चे को लत लग जाती है. तो ये हमें पता नहीं है. हम बच्चे को चुप कराने के चक्कर में ना हम बच्चे को दिमागी तौर पे कहीं ना कहीं मफलूज भी कर रहे हैं उसका. तो इसी पर हम बात कर लेते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जावेद इकबाल साहब, के मोटिवेशनल स्पीकर हैं, और इन मसाइल पे भी वो बात करते हैं जो कि बच्चों में आज हम देख रहे हैं कि मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है. बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला. ये ज़रा बताइएगा कि वजूहात तो हमें ज़ाहिर है इल्म है कि किस वजह से ये बच्चे इस जानिब जा रहे हैं. नुकसानात क्या हैं ये जो मुसलसल मोबाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है बच्चों की जानिब से भी? जी बहुत बहुत शुक्रिया. देखिए, एक बात समझनी बहुत ज़रूरी है कि जो बच्चा इस दुनिया में आता है, नौज़ायदा बच्चा, तो उसका दिमाग बिल्कुल एक क्लीन स्लेट होता है. बिल्कुल ऐसे जैसे एक नया कंप्यूटर आप ख़रीद के लाएं तो आप उसको ऑन करते हैं तो उसमें सॉफ्टवेयर कोई नहीं होता. तो जो हमारी आदत बननी है, हमारा मिजाज बनना है, हमारी फितरत बननी है, हमारा किरदार बनना है, वो सारा इस पर डिपेंड करता है कि कौन सा डाटा
اس بچے کے دماغ میں اس کے پیدا ہونے کے بعد سے ڈالا جاتا ہے اور اس کے دماغ کی جو گروتھ ہے یہ تقریباً یہ عمل 7 سال تک ہوتا ہے. یعنی وہ بچہ جو کہ آج پیدا ہوا ہے اس کو تقریباً 7 سال لگتے ہیں جس میں اس کے دماغ کی فنکشنل گروتھ ہوتی ہے. مثال کے طور پر ایڈلٹس کے اندر ایک کریٹیکل تھنکنگ کا مائنڈ ہے, پرابلم سالونگ کا مائنڈ ہے, ایڈورسٹی کو ہینڈل کرنے کا مائنڈ ہے. یہ سارا کا سارا بچوں میں بالکل نہیں ہوتا بلکہ یہ گرو کرتا ہے, آہستہ آہستہ گرو کرتا ہے. اگر گروتھ کے اس پیریڈ میں اس کو ڈیٹا غلط طریقے سے ڈالا جائے گا تو اس کی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ غلط ہو جائے گی. یہ جو آپ نے موبائل کی بات کی ہے, میں نے یہ بات کچھ دن پہلے ایک محفل میں کی تھی کہ اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ چھوٹے بچے کے ہاتھ میں آپ ایک کوئلہ رکھ دیں اور یا اس کو آپ کو چوائس دی جائے کہ اس کو موبائل رکھ دیں تو آپ بلا تعمل کوئلہ اس کے ہاتھ پہ رکھ دیجیے. نہ کرے ڈاکٹر صاحب. یہ بات اتنی اہم ہے کہ جب ہم بچوں کو موبائل دیتے ہیں 7 سال کی عمر سے پہلے, تو جب وہ اسکرین لٹ ہوتی ہے تو اس پہ جو بھی ایکٹیویٹی ہو رہی ہوتی ہے وہ ہماری باڈی میں ایک کیمیکل پروڈیوس کرتی ہے جس کا نام ہے ڈوپامین. یہ ڈوپامین وہی کیمیکل ہے کہ جب بندہ پہلی دفعہ سگریٹ کا کش لگاتا ہے تو جو اس کو کک آتی ہے یا خدا نہ خواستہ وہ کرسٹل میتھ میں بھی یہی ہے, ڈوپامین نہیں ہوتا ہے. جی ہاں, تو نہیں ڈوپامین سگریٹ میں بیسیکلی ڈوپامین ہمارے جسم کے اندر سے پروڈیوس ہوتا ہے جو کہ پلیجر کریٹ کرتا ہے. اچھا اس کے مقابلے میں جب آپ ایک بچے کے ساتھ ایک فزیکل ایونٹ کرتے ہیں, مثلاً اس کے ساتھ بیٹھ کر تتلیاں پکڑتے ہیں, اس کے ساتھ گیند سے کھیلتے ہیں, اس کے ساتھ ایکسرسائز کرتے ہیں, تو ایسا کرنے سے ایک اور کیمیکل پروڈیوس ہوتا ہے جس کا نام آکسیٹوسن ہے اور یہ پیور سائنس ہے. اچھا, اب جو ڈوپامین ہے اس کی ایک خصوصیت ہے کہ یہ ٹیمپریری ہوتا ہے, یہ پلیجر کریٹ کرتا ہے اور اس کے جو ریسیپٹر ہیں وہ بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے اگر آپ خدا نہ خواستہ ڈرگز میں انوالو ہیں تو پہلے آپ کو جتنی ڈرگ کی اماؤنٹ چاہیے پلیجر حاصل کرنے کے لیے زیادہ چاہیے ہوگی کچھ عرصے کے بعد, تو یہی چیز سکرین کے ساتھ ہونا شروع ہو جاتی ہے. لیکن یہ سکرین ایک حد تک پلیجر دے سکتی ہے, جب وہ سکرین اس سے زیادہ نہیں دیتی پلیجر تو بچوں کے اندر چائلڈہڈ ڈپریشن, ان کے اندر انزائٹی, ان کے اندر ریلیشن شپ کا بریک ہونا اور ایک اور چیز بھی ہم نے بچوں کو جتنا زیادہ ایکسپوز کر دیا ہے اتنی زیادہ ڈیزائننگ سے, اتنے زیادہ کلر سے اور اتنے زیادہ کانٹینٹ سے, تو ہم اس میں یہ بھی نوٹ کرتے ہیں کہ ہمارے بچے کا جو اٹینشن کا جو ٹائم اسپین ہے نا وہ بھی somehow ڈاکٹر صاحب کم ہوتا چلا جا رہا ہے. کیا اس کی بھی وجہ یہی ہے, یہی موبائل فونز ہیں؟ جی آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں. دیکھیے میں اپنی بات مکمل کر لوں, میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہر بچے کی ڈیولپمنٹ کے پیریڈز ہیں. جب بچہ کرال کرتا ہے تو اس وقت اس کے برین کا کوئی اور حصہ تیار ہو رہا ہوتا ہے. جب بچہ کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا کوئی اور حصہ جو ہے وہ کرال یعنی ڈیولپ کر رہا ہوتا ہے. اس لیے بچوں کی جو گروتھ کے لینڈ مارکس ہیں ان کو فطری طور پر ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. جب ہم ان کو آرٹیفیشل ایونٹس کے ساتھ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ایکچولی ان کا دماغ چھوٹا رہ جاتا ہے. یعنی اگر آپ بچوں کو جب وہ کرال کر رہا ہے اس وقت کے اندر اس کو نیچرل جو انکاؤنٹرز ہیں, جو کہ فزیکل نیچرل انکاؤنٹرز ہیں, ان کے ساتھ نہیں کریں گے اور آرٹیفیشل انوائرمنٹ کے ساتھ, سائبر انوائرمنٹ کے ساتھ ریلیٹ کریں گے تو ان کی میموری تو بڑھ جائے گی. ان کو یہ تو پتا ہوگا کہ اس وقت بل گیٹ کی جو بیوی کو طلاق کس تاریخ کو ہوئی تھی, اس کو یہ تو پتا ہوگا کہ بٹ کوائن کے ریٹ کیا ہے, اس کو یہ پتا ہوگا کس ملک کا دارالحکومت کون سا ہے, لیکن اس کی کریٹیکل تھنکنگ کی ایبلٹی سٹنٹڈ رہ جائے گی. اب کریں کیا سر؟ اب یہ بتا دیں, یہ تو ہمیں نقصانات پتہ چل گئے, اب ایک دم فون اس سے واپس لے لیں, کیا کس طریقے سے اس کو اس سے دور کریں؟ دیکھیے میرے پاس ایک خاتون آئی, میں تو سرجن ہوں, یہ پریکٹس تو نہیں کرتا یہ کاؤنسلنگ وغیرہ, وہ آ کے میرے پاس کہنے لگی ڈاکٹر صاحب آپ کی ہم ویڈیو دیکھتی رہتی ہیں, یہ میرا 3 سال کا بچہ ہے, یہ موبائل چھوڑتا ہی نہیں ہے. میں نے ان سے یہ کہا کہ آپ کے بچے کا سورس آف انکم کیا ہے؟ وہ کہنے لگے اس کا تو کوئی سورس آف انکم نہیں ہے. میں نے کہا پھر موبائل اس نے کیسے لیا؟ اس نے کہا وہ تو میں نے لے کے دیا ہے. تو دیکھیے بات یہ ہے, بات بچوں کی تربیت کی نہیں ہے, بات والدین کی تربیت کی ہے. اگر آپ ایک بچے کو چھری دیتے ہیں تو آپ انشور کریں کہ اس کو سیب کاٹنا آتا ہے, ورنہ وہ اپنی انگلی کاٹ لے گا. اگر آپ ایک بچے کو موٹر سائیکل لے کے دیتے ہیں تو آپ انشور کریں کہ اس کے پاس لائسنس ہے, اس کے پاس ہیلمٹ ہے, اس کو موٹر سائیکل چلانا آتا ہے. آپ اس کو اتنی خوفناک گیجٹری دے دیتے ہیں. آپ کہیں گے کہ یہ بات ہم انہونی کیوں کر رہے ہیں, پوری دنیا کے تمام بچوں کے ہاتھ میں موبائل ہے. دیکھیے ہمیں ایک بہت تلخ حقیقت کا پتہ ہونا چاہیے کہ آج کل کی دنیا یہ پیسے کے گرد ہے. جو ریسرچ موبائل کے سائیڈ ایفیکٹس پر ہوئی ہے اس کو انفلوئنشل لوگ چھپنے نہیں دے رہے.
اور وہ کیونکہ اس سے بلینز آف ڈالرز اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں. دیکھیے نا کئی ایسی خوراک ہے جو ہمیں پتا ہے کہ زہر ہے, مگر سارا دن آپ کے چینل پر بھی اور سب چینلز پر ان کے اشتہارات کیوں آتے ہیں؟ وہ اس لیے آتے ہیں کہ اس کے ساتھ انوالو ہے ایک ہماری اکانومی. وقت کافی مختصر ہے, تو ایک اور چیز اس کا نیگیٹو پوائنٹ یہ کہ ہم دیکھتے ہیں, چلیں ٹھیک ہے بچوں کے ہاتھ میں گیجٹس آ جائے, کچھ بچے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ٹائم سے بھی زیادہ انٹیلیجنٹ بچے ہیں, بٹ وہ دے آر ویری ٹیک فرینڈلی بچے, لیکن وہ سم ہاؤ اپنے پرسنل ریلیشن شپ میں بچے اتنے مضبوط نہیں ہوتے, وہ بانڈنگ نہیں بنا پاتے جو ہم نے اپنے ماں باپ کے ساتھ ڈیولپ کی ہے, تو بچہ یہاں پہ لیک کر رہا ہوتا ہے. دیکھو بیٹا, بات یہ ہے کہ انٹیلیجنس کی جو ڈیفینیشن ہے نا, آپ ڈکشنری میں انٹیلیجنس کی اگر ڈیفینیشن دیکھیں تو اس کا مطلب وہ یہ ہے, میں اردو میں کوشش کرتا ہوں ٹرانسلیٹ کرنے کی, کہ ایسی خصوصیات اور صلاحیتوں کا ہونا جس سے ہم مسئلے کو حل کر لیں, of a knowledge, skill and attitude which can solve the problem. یہ انٹیلیجنس کی ڈیفینیشن ہے. ہم میموری کو انٹیلیجنس سمجھتے ہیں, ہم کہتے ہیں ہمارا بیٹا کھڑا ہو کے تقریر کر سکتا ہے, ہمارے بچے کو میموری بہت ہے. میموری انٹیلیجنس نہیں ہے. انٹیلیجنس ہے کہ ایک شخص کے اندر پرابلم کو سالو کرنے کی ابیلٹی کیسی ہے. اور میں آپ کو آپ کے پاس وقت کم ہے, میں آپ کو پورے یقین کے ساتھ یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو موبائل ہے, جتنا آپ کو جو بھی کرنا پڑے, مہربانی کر کے 7 سال کی عمر کے بچوں سے سکرین کا کوئی ایکسپوجر نہ کیجیے. دیکھیں یہ اتنا ہی اہم بات ہے جتنی شدت سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کا. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ظاہر ہے کہ آپ لوگوں نے سنا ہوگا, نوٹس لیے ہوں گے. دس از ویری امپورٹنٹ. 7 سال سے زیادہ عمر کے بچوں کو پھر بھی آپ یوز کرنے دیں, لیکن اس سے کم کو. آن لائن ایجوکیشن سسٹم ہے تو بچے موبائل کے ساتھ اور آئی پیڈ کے سامنے رہیں. چھوٹی سی بریک کی طرف جا رہے, بریک کے بعد ملتے ہیں. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے. امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے, کیونکہ آ گیا ہے وہ شاہکار جس کا تھا انتظار. ہم پہلے بھی بات کر چکے تھے کہ 120 ارب روپے کا ایک سرکاری نسخہ آ چکا ہے, جس سے آپ کے تمام مالی مشکلات سے جڑے امراض کا علاج ہوگا. لیکن یہ ایک مخصوص اسٹریٹ آف سوسائٹی کے لیے ہوں گے, کیونکہ صداقت علی عباسی نے بھی کہا تھا کہ دیکھیں آپ کو اور ہمیں تو سفر کرنا پڑے گا, لیکن یہ جو ایک جانب رسی ڈھیلی, دوسری جانب ٹائٹ. دوسری جانب وزیر اعظم صاحب نے تو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جناب پیٹ کاٹ کر جو ہے ہم نے ریلیف دیا. اگر ٹیکس لگاتے تو 450 ارب روپے کا فائدہ حکومت کو ہوتا. اچھا, آپ نے بھی شاہکار کی بات کی نا, تو میرے ذہن میں ایک دم سے پیٹرول پرائس بھی آ گیا. پھر انہوں نے کہا کہ جی کمپیریزن ہمارے خطے میں سب سے کم قیمتیں ہیں. تو میں پروگرام کے شروع میں آپ بتا چکا ہوں کہ فی کس آمدن کا بڑا ایشو ہے کہ پرچیزنگ پاور, یعنی کہ اگر فرض کریں مدیہ کے پاس ہے 2000 روپے, میرے پاس ہے 1000 روپے, تو ہم دونوں مختلف طرح سے افیکٹ ہوں گے. 137 روپے کا پیٹرول یہ آسانی سے خرید سکیں گی, کمپیریٹیولی میرے لیے مشکل ہوگی. اور یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ میرے پاس 7 سالوں سے 2000 ہی ہے اور ان کے پاس 8 سالوں سے 1000 ہی ہے. پاور جو ہے نا وہ نہیں بڑھی, پرچیزنگ پاور نہیں بڑھی, مہنگائی بڑھ رہی ہے اور بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے. اور وہ جو ترین صاحب نے بیان دیا ہے کہ عوام تیار ہو جائیں جی, لیکن انہوں نے کہا آگے جا کے ہو سکتا ہے پیٹرول کی پرائس کم ہو. میں تو اس وہ کنیکٹ کر رہے ہیں, عالمی مارکیٹ سے کنیکٹ کر رہے ہیں نا, مسئلہ سارا یہ ہے. تو میں ہم یہ دعا کر لیتے ہیں عالمی مارکیٹ سے. تو بہرحال جی ٹاپ سٹوریز پہ نظر ڈالتے ہیں. مہنگائی نے عوام کے منہ سے مٹھاس بھی چھین لی. چینی مزید مہنگی, فی کلو 130 روپے کی ہو گئی. اب چینی کے دانے بھی چن چن کر ڈالنے ہوں گے. مہنگائی سے نمٹنے کے لیے سرکاری نسخہ, عوام کے لیے 120 ارب روپے پیکج کا اعلان. 6 ماہ تک عوام کو گھی, آٹا اور دالوں پر 30% رعایت ملے گی. ماڈل کورٹس کی بہتر کارکردگی نے قتل اور منشیات کے مقدمات جلد نمٹائے. ملک بھر کی ماڈل کورٹس میں کیسز کی تعداد 0 ہو گئی. نوجوان دھیان دیں, ورزش کریں لیکن احتیاط کے ساتھ. زیادہ تناؤ والی ورزش سے پہلے دل کی جانچ ضروری ہے, ورنہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے. اچھا جی, تو بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے خطاب کیا اور انہوں نے مہنگائی سے تنگ عوام کے لیے 120 ارب روپے کے پیکج کا اعلان کیا ہے, اور اس سے انہوں نے کہا ہے کہ 13 کروڑ لوگوں کو
फ़ायदा होगा। और पैकेज के तहत 6 महीने तक घी, आटा और दालों की कीमतों में 30% डिस्काउंट मिलेगा। एक पैकेज लेके आ रहे हैं। पैकेज है 2 करोड़ खानदानों के लिए, अफेक्ट करेगा तकरीबन 13 करोड़ पाकिस्तानियों को। पैकेज है 120 अरब रुपए का जो फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट मिलके दे रही है। 3 खाने पीने की जो सबसे ज्यादा जरूरी चीजें हैं, घी, आटा और दाल, दुकान में जाके इस पे 30% आपको डिस्काउंट मिलेगा। हम 30% सब्सिडी दे रहे हैं गवर्नमेंट, और ये 120 अरब रुपए की सब्सिडी है, और ये अगले 6 महीने तक है, ताकि ये जब मुश्किल वक्त निकल जाए 30% आपको बचत होगी जब आप जाके ये 3 चीजें खरीदेंगे। अगर अल्लाह हमारे हालात बेहतर करे तो ये हम मजीद आगे भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन अभी मजबूरी में ये हम लेके आ रहे हैं। जो ऑपोजिशन सड़कों पर निकली हुई है कि जी बहुत महंगाई हो गई, तो मेरी सिर्फ 2 बड़े खानदानों से एक रिक्वेस्ट है। 30 साल में जो आप 2 खानदानों ने पैसा चोरी करके मुल्क से बाहर लेके गए हैं, आधा भी आप पैसा पाकिस्तान ले आए। मैं आपसे कौम से वादा करता हूँ, सारे खाने पीने की चीजों की कीमतें मैं आधी कर दूंगा। इस खिताब के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान ने मजीद कहा कि कामयाब प्रोग्राम पाकिस्तान में 1400 अरब रुपए की फंडिंग रखी गई है, जिसके तहत 40 लाख खानदानों को सूद के बगैर कर्जे मिलेंगे। इसके अलावा शहरों में कारोबार और किसानों को ज़मीनों के लिए भी बिला सूद 5 लाख रुपए तक कर्जा दिया जाएगा। और साथ ही एक बुरी खबर भी सुना दी कि पेट्रोल की कीमत में मजीद इजाफा होगा। क्या होता है तो सारी चीजें महंगी हो जाती है। पिछले 3-4 महीने में तेल की कीमत 100% बढ़ गई है। यानी तेल था $42 का, आज वो पहुंच गया 85। हमारे मुल्क में कितनी बढ़ी है तेल की कीमत? 33%। इंटरनेशनली 100% बढ़ी है। आज हिंदुस्तान के अंदर तेल की कीमत है 250 रुपए लीटर। बांग्लादेश में तेल की कीमत है 200 रुपए लीटर। पाकिस्तान में तेल की कीमत है 138 रुपए लीटर। ये क्यों कम है? क्योंकि हमने जो लेवीज लगती हैं, यानी जो टैक्स लगता है, वो सारे हमने कम करते गए ताकि लोगों के ऊपर बोझ ना पड़े। जिस तरह इंटरनेशनल कीमतों में इजाफा था उसी तरह हम करते, या जो पिछली गवर्नमेंट ने टैक्सेस लगाए हुए थे, तो आज हमें 450 अरब मजीद इस गवर्नमेंट को फायदा होना था। वो हमने अपने पेट काट के, तो इसलिए ताकि लोगों के ऊपर बोझ ना पड़े। तो जब आप कहते हैं जी पेट्रोल महंगा हो गया, इस वक्त पाकिस्तान सबसे, स्वाय वो मुल्क जिन मुल्कों के अंदर तेल निकलता है, स्वाय उन मुल्कों के जो इंपोर्ट करते हैं, पाकिस्तान में से सबसे सस्ता मुल्क है पेट्रोल में। लेकिन मैं आज आपको कह रहा हूं कि हमें पेट्रोल बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि हम अगर पेट्रोल नहीं बढ़ाते तो हमारा खसारा बढ़ता जा रहा है। अच्छा, शौकत तरीन साहब जो कि मुशीर बराए ख़जाना हैं, उन्होंने आरवाई न्यूज़ के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में काशिफ अब्बासी साहब से गुफ्तगू करते हुए कहा कि वक्त आ गया है कि आवाम को महंगाई का बोझ बर्दाश्त करना होगा और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा मजबूरी है। शर्त की वजह से तो बहुत थोड़ी महंगी होगी। अगर हम थोड़ा बहुत इंक्रीज भी अगर करेंगे तो वो 600 अरब के करीब हम नहीं होंगे। अब वो वक्त आ गया है कि अभी पेट्रोल जो 42 से $87 पर बैरल पे चला गया है, वो इंक्रीज जैसे जैसे आती जाएगी वो हमें पास ऑन करनी पड़ेगी। 20 दिन में जो पेट्रोल की कीमतें इंटरनेशनल बढ़ी हैं, वही उससे भी कम पास ऑन होंगी, क्योंकि उसमें भी हम पूरी तरीके पास ऑन नहीं करेंगे। पेट्रोल की कीमतें गिरना शुरू हो जाएंगी तो हम वो रिडक्शन भी करेंगे, हम पेट्रोल की प्राइसेस कम भी करेंगे। ये टर्म्स ऑफ ट्रेड तय करता है एक्सचेंज रेट। इन्फ्लेशन का डिफरेंस होता है आपका साथ जो ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, कंपेटिटर्स हैं, उनके दरमियान फर्क है इन्फ्लेशन का, ये उसका डिफरेंस है। अगर हमने 1 रुपए को मजबूत रखना है या स्टेबल रखना है, हमें अपनी इन्फ्लेशन कम करनी पड़ेगी। 9-9.5% इन्फ्लेशन के साथ ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि रुपया डिवैल्यू नहीं करेगा। कल जिस रिलीफ पैकेज का ऐलान हुआ, इसी वाले से मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तर्जुमान वज़ारत ख़ज़ाना मुज़म्मिल असलम, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मुज़म्मिल एंड वेलकम टू बाखबर सवेरा। मुज़म्मिल ये बताएगा 120 अरब रुपए के रिलीफ पैकेज का ऐलान किया है, जिस टारगेटेड सब्सिडी के हवाले से बात की जा रही थी वो बात की गई है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कौन से स्ट्रैट ऑफ सोसाइटी के लिए ये सब्सिडी जो है ये अप्लाई होगी। अच्छा जी, पहले तो ये कि 260 अरब रुपए जो साल के एहसास प्रोग्राम के हैं, ये उसके ओवर एंड अबव है, नंबर 1। नंबर 2, ये जो है 2 करोड़ खानदान इसमें एलिजिबल होंगे, जो आबादी के लिहाज से 12 से 13 करोड़ लोग होते हैं, जो 60% आबादी को कवर करेगा पाकिस्तान की। और ये जो है उसका अगला सवाल ये होगा कि ये कौन डिसाइड करेगा ये 60% में कौन आता है। इसमें जो है 31,500 रुपये पर मंथ से जिसकी इनकम कम होगी, वो इसके लिए एक खानदान का फर्द एंटाइटल हो जाएगा।
اور پہلے تو ہم یہ سنتے تھے نا کہ یوٹیلیٹی سٹور میں چلے جائیں وہاں چینی سستی ملے گی, آٹا سستا ملے گا. یہ 7 لاکھ کریانے کی دکانیں ہوں گی پورے پاکستان میں. آپ کے محلے میں جیسے ایزی پیسہ وغیرہ لوگ اکثر جو ہوتے ہیں کرواتے ہیں, جس طرح اس طرح کر کے جو ہے دکانداروں کے پاس آپ جائیں گے اور وہ جو ہے آپ جو ہے مہینے میں اگر 4,000 یا 5,000 کی 3 چیزیں خریدتے ہیں, آٹا, گھی اور دال, تو وہ جو ہے آپ کو وہ دکاندار جو ہے اس میں ایک اگر 4,000 کی سم یا اوسطاً اگر یہ 3 چیزیں آپ خریدتے ہیں تو آپ کو جو ہے 1,000-1,200 روپے جو ہے وہ کم آپ سے لے گا اور آپ کو سامان یعنی دے کہ دے گا. مزمل صاحب پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ ایک دوسرے کا پردہ رکھنا, ایک دوسرے کا پاس رکھنا, اپنا یہ چیز بڑی امپورٹنٹ تصور کی جاتی تھی. اب یعنی کہ محلے کے دکانداروں کو بھی پتہ ہوگا کہ فلاں شخص کی آمدن اتنی ہے اور وہ اپنا آمدن کا پروف دکھائے گا, اس کے بعد اسے یہ ڈسکاؤنٹس ملیں گے. دیکھیں اب بات یہ ہے کہ اور طریقہ آپ بتا دیں, پھر یوٹیلیٹی سٹورز چلے جائیں. نہیں تو یہ تو اب گھر گورنمنٹ پہ کا تو لا کام ہے کے نا راشن نہیں سوچنا. دے سکتے نا کسی کو. میں اب یہی کسی کہہ رہا کو ہوں کہ گھر یہ پہ تو تو نہیں کام لا کے گورنمنٹ کا راشن دے. سوچنا ہے کہ عزت نفس بھی کسی نہیں کی آپ مجروح نہ ہو. نہیں, ہم نے تو سوچا ایک کنوینئنس بنائی. آپ کوئی اور بتائیں, کیا پتہ اچھی بات ہو, آپ کی بات آگے پہنچا دیں گے. اس میں شرما کیوں رہے ہیں آپ بتائیں. مزمل صاحب ہم شرما نہیں رہے ہیں, ہم تو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ابھی وہاں پر آپ کا نیا وہاں پر سر آپ بتائیں سفر نا, وہاں تک پہنچے کچھ تو مشورہ دے آپ دیں. آگے لے کے چلیں اس کو. آپ بتائیں مشورہ تو ذرا, دے دیں. بجائے اس کے کہ لوگوں کی عزت نفس مجروح ہو, وہ جا کے وہاں پر لائنیں لگا کے اس میں اپنا کوئی بھیک تھوڑی دے رہے ہیں, حکومت دے رہی ہے, سستی دے رہی ہے. اگر ابھی میں 10 روپے پیٹرول سستا کر دوں, آپ کی عزت مجروح ہو جائے گی سستا پیٹرول لینے میں. سر مسئلہ یہی ہے کہ اگر مشورہ میں نے دینا ہو تو میں پھر آپ کی جگہ وزارت خزانہ میں ہوں, نہ کہ آپ وہاں بیٹھے ہوں. نہیں, آپ مشورہ دے دیں گے تو کوئی بری بات بھی نہیں ہے. آپ کا مشورہ لے لیں گے, آئیڈیاز لیکن بات ہے کہ there is a reason مزمل کہ ہم آپ ہماری ایکسپیکٹیشنز آپ سے زیادہ. پیسے نہ لیں. اس میں کیا بات ہوئی یار, یہ تو آپ نئی باتیں لے آتے روز. نہیں میری بات سنیں, لیکن عوام کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 13 کروڑ عوام جن کو فائدہ ہوگا. بھائی آپ غلط بات کر رہے ہیں, اس میں کوئی بات سننے کی بات نہیں ہے. مشورہ ہے تو دے دیں, نہیں لینے پیسے نہ لیں. بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں یہ ڈیسائیڈ کرنا آپ لوگوں کا کام ہے نا کہ کیسے لوگوں کی عزت نفس مجروح ہونے سے آپ نے بچانا ہے. کنوینئنس دے دی بھائی, اب کیا کریں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں مزمل صاحب, مجھے طریقہ کار بتا دیں, مجھے طریقہ کار بتا دیں کہ ایک شخص اپنا مجھے بتائیں نا, ایک شخص اپنا سیلری سرٹیفکیٹ لے کے وہاں پر جائے گا دکاندار کے پاس جن 7 لاکھ دکانوں کی, طریقہ کار بتا دیں. ہم نے بتا دیا 31,500 سے کم جو ہوگا وہ ایلیجیبل ہوگا. سیلری سرٹیفکیٹ آپ کو نہیں لے کر آنا. وہ کیا پتہ کیسے چلے گا؟ آپ ایک SMS کریں گے جیسے پہلے احساس پروگرام میں کرتے ہیں. عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں یار آپ. یار آپ جواب دے دیں. مزمل صاحب آپ جواب دیں میری بات. جب پہلے کہتے تھے مہنگائی ہو رہی ہے, مہنگائی کا کچھ کریں, مہنگائی کا کچھ کرنے جاتے ہیں تو کہتے ہیں عزت مجروح ہوگی. یار آپ چاہتے کیا ہیں یار, آپ چاہتا ہوں سولوشن مل جائے. آپ غصہ کیوں ہو رہے ہیں؟ عجیب باتیں یار, بالکل آؤٹ آف دا مائنڈ ہے یار. میری بات سنیں نا, آپ کم از کم. نہیں آپ کی نہیں سنوں گا. اچھا مجھ سے ناراض ہو گئے آپ. ہاں ناراض ہوں بھائی, یہ تو اچھی بات نہیں ہے نا. وزارت خزانہ پہنچ کے آپ ناراض ہو گئے ہیں, یہ تو اچھی بات نہیں ہے. There is a reason مزمل that ہم آپ پہ تکیہ بھی کرتے ہیں, آپ ہمارے شو کا پہلے بھی حصہ رہ چکے ہیں. سو ایک وہ سجیشن تھی اشفاق کی جانب سے. اچھا مزمل یہ بتائیں کہ کیا از اٹ پاسبل کہ یہ وہ افراد جن کی جو تنخواہ ہے وہ 31,000 سے کم ہے, ان کو ان کے دفتر کی جانب سے کوئی ایسا کارڈ ملے یا ان کو ایسا راشن کارڈ جو ہے وہ ملے جس کو وہ اس کا استعمال کر سکتے ہو, یا پھر ایک پراپر سرٹیفکیٹ تو لے کے جانا بڑا مشکل ہوگا, بٹ اگر ان کے ہینڈی کارڈ ان کے پاس ہو جیسے ID کارڈ ہوتا ہے, تاکہ اور میرے خیال سے ان کو جس لائن کی ستی بات کر رہا تھا کہ ان کو لائن میں بھی کھڑا نہ ہونا پڑے, جب وہ پے کر رہا ہو تو اپنا کارڈ شو کر دے, ساتھ میں پیسے ادا کر دے. Is it possible? میں آپ کو پروسیجر آئے گا, میں آپ کو بتا دوں پروسیجر یہ ہوگا کہ آپ شاید ہو سکتا ہے کہ SMS میں بھیجیں گے اپنی ID کارڈ کی ڈیٹیلز. اگر آپ کوالیفائی کر جائیں گے تو آپ کو جو ہے آپ کا کارڈ گھر پہ ڈسپیچ ہو جائے گا, یا آپ کو کسی جگہ آئے گا, لائنوں میں نہ لگنا پڑے. اس لیے 7 لاکھ دکانیں پورے پاکستان میں ہوں گی. وہاں کسی بھی دکان سے اگر عزت مجروح ہو رہی ہے تو اپنے محلے کے نہیں 4 محلے دور جا کے لے لیجیے گا بھائی, اس دوسرے شہر سے لے لیجیے گا. اگر نہیں لینا تو نہ لیں, اب اس سے زیادہ ہم نہیں کر سکتے. 7 لاکھ دکانوں میں کسی بھی دکان میں آپ نے تجویز کی بات کی, تو تجویز یہ بھی ہو سکتی ہے, کہ ٹھیک ہے کارڈ مل جائے اور یو کین, آپ اس کارڈ سے آپ کسی بھی جگہ سے اپنے لیے گروسری کر سکتے ہیں, بجائے کہ آپ کو الگ لائن میں کھڑا ہونا پڑے. آپ اسی لائن میں کھڑے ہوں, جب آپ ٹل پہ پہنچے تو جہاں پہ آپ نے پیسے ادا کرنے تو آپ بس اپنا وہ کارڈ شو کریں اور اس کے بعد پھر آپ کو وہ ڈسکاؤنٹ مل جائے, تاکہ آپ کو بھی نہ لگے کہ جی ہم مخصوص ٹل والے لوگ ہیں.
ये तो हो सकता है। नहीं, ये ही तो है, हाँ। इसीलिए 7 लाख दुकानें, 700,000 दुकानें पूरे पाकिस्तान में, आप कहीं से भी जाके ले लें, आपको लाइन पे भी नहीं लगना होगा। ये छोटी सी दुकान होगी, कोई बड़ी दुकान होगी, किसी भी दुकान से जाके ले लें, इससे ज्यादा और क्या कर सकते हैं? ये 700,000 दुकानें होंगी। प्रोसेस अभी होना बाकी है, ये डिसाइड हो गया है कि ये 7 लाख दुकानें कौन सी हैं? 7 लाख दुकानें हुकूमत के पास तो है नहीं, हुकूमत का यूटिलिटी स्टोर है, आम आदमियों की, लोगों की, मार्केटों में, मोहल्लों में, ये वो दुकानें होंगी। जैसे आपने इजी पैसा की देखी है, जगह जगह मोहल्लों में, दुकानों में वो होता है, इस तरह की वो दुकानें कॉन्सेप्ट है ये। अच्छा मुजम्मिल, एक बात कहिएगा, अभी जैसे आपने हम देख रहे थे कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कह रहे थे कि जो रिलीफ पैकेजेस का ऐलान किया गया है वो फेडरल हुकूमत और प्रोविंशियल हुकूमत के इश्तराक से ये किया गया है। सो मुझे बताएं कि क्या आपके लिए ये स्टेप ईजी था कि आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट को भी इस रिलीफ पैकेज के हवाले से एतमाद में लें? देखिए, प्रोविंशियल गवर्नमेंट में इस वक्त जो पंजाब केपी तो हमारी पीटीआई की हुकूमत ही है, कश्मीर और एजीके में भी पीटीआई की हुकूमत है, रह जाता है बलोचिस्तान में भी कोalition पार्टनर है हमारे, वो पीछे रह जाता है एक सिंध। आई एम श्योर कि सिंध जो है, जितनी सिंध वालों को जो है परेशानी रहती है रोटी कपड़ा मकान की, तो वो इससे डिसएग्री नहीं करेंगे। हालांकि इस वक्त सिंध में सबसे ज्यादा आपको पता है कि फूड प्राइसेस हैं पूरे पाकिस्तान के मुकाबले में, और ये कुछ फार्मूला है वफाक और सूबों का, दोनों मिल के इश्तराक से लेट्स से कि इस मामले पर उनका कंसेंसस हो जाए, ये बड़ी अच्छी बात होगी। अच्छा, अब जरा ये बता दें कि एक जानिब तो ये 120 अरब रुपए का कह दिया गया है कि ये मिल जाएगा, तो कुछ लोगों की जिंदगी 6 महीने तक थोड़ी आसान होगी। ये जो आगे तरीन साहब ने भी और वजीर आजम साहब ने भी फरमाया है कि ये बाकी जो है वो पेट्रोलियम प्राइसेस भी हमें बढ़ाना पड़ेंगी, तो वो कहाँ तक अभी रेंज जाती हुई आपको दिखाई दे रही है? देखिए, मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में कहा था कि अगर 2018 की, अगर आज नून की हुकूमत होती तो पेट्रोल वो 175 रुपए का बेच रहे थे उनके टैक्स के फॉर्मूले के हिसाब से, अभी 138 रुपीस है। और ये जो पहली तारीख को पेट्रोल की कीमत बढ़नी थी वो किसी वजह से नहीं बढ़ सकी, और ओगरा ने भेजा था कि पेट्रोल की समरी भेजी थी कि आप पेट्रोल बढ़ाएं। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये आ रहा है, मैं कल भी काफी लोगों को बता रहा था ये चीज, कि हुकूमत पाकिस्तान जो है उसका सबसे ज्यादा टैक्स इकट्ठा होता है पेट्रोल से, और पिछले 8 महीने से 450 अरब रुपए, यानी कि ये 450 अरब रुपए का मतलब ये कि 15 रुपए लीटर के हिसाब से हुकूमत अपनी जेब से, जो मतलब जेब से नहीं, जो हमें आपने पेट्रोल खरीद के हुकूमत को मिलना था वो नहीं मिल रहा था। यानी कि अब हो ये रहा है इस पे कि कितनी ले रहे हैं पेट्रोल पे? अभी कम हो जी? गई है वो काफी, पेट्रोलियम मसनूआत पे वो जो हम लेवी 5 रुपए ले रहे हैं, बस ये 5 रुपए। 30 रुपए लेती थी हुकूमत, अच्छा। 5 रुपए ले रहे हैं, हुकूमत 30 रुपए लेती थी, ठीक है। तो हुकूमत का एक जो बहुत बड़ा टैक्स था वो वहां से आता था। अब ये 8 महीने हो गए, और अब इंटरनेशनल मार्केट्स में भी प्राइसेस जो है नीचे नहीं आ रही। हुकूमत की तवक्को ये थी कि चलो अगले महीने आ जाएगी, फिर अगले महीने आ जाएगी, नहीं आ रही। और वो जो है देखते हुए कि अगर इन केस ये कीमतें ऊपर ही रहती हैं, तो हुकूमत ये समझती है कि बजाय ये कि जो बड़ी गाड़ियां चला रहे हैं उनको हम ये क्यों सब्सिडी दें, ये हम आम आदमी को ये कैश हैंड आउट दूसरे तरीकों से उसकी मदद करें। जैसे मैं आपको छोटी सी बात बताता हूँ, मुझे भी कल पता लगी, 63 लाख लोगों को, बच्चों को मंथली जो है स्टाइपेंड और स्कॉलरशिप देती है हुकूमत पाकिस्तान, 63 लाख लोगों को, ठीक है। इसी तरह आपने कहा बिजली के बिल में जो लाइफ लाइन जो 200 यूनिट से कम बिजली यूज करता है, उसका जो है 4 रुपए 5 रुपए यूनिट है, और जो हम यूज करते हैं वो 17-18 रुपए पर यूनिट यूज करते हैं। तो ये जो है आम आदमी को, किसी ने मुझे कहा ये 1000-1200 से क्या होता है, आम आदमी को अलग अलग जगहों से कंपनसेशन मिलती है। कल प्राइम मिनिस्टर ने अपनी तकरीर में एक बात बताई, कंपनसेशन की जरा बात करें, ताकि देखिए आम आदमी से हटके जरा पूरी आवाम की बात करें तो भी बहुत अच्छा होगा। मुजम्मिल, आपने ठीक है बताया आलमी मार्केट में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ी हैं और ये पहले भी बढ़ती रही हैं, लेकिन मसला ये था कि अगर हम कंपेयर करें उस टाइम से, उस वक्त डॉलर की प्राइस कम थी। सो क्या हुकूमत वक्त ये कोशिश करी कि किसी तरीके से जो रुपया है उसको मजीद डेप्रिशिएट होने से बचाएं? देयर वाज अ टाइम, आपने पिछली हुकूमत की बात की, तब डॉलर 120 का था, चाहे वो आर्टिफिशियल तरीके से क्यों ना रोक के रखा हो, लेकिन था। अभी डॉलर की प्राइस अभी चले 2 रुपए कम हो गया है, 169 पे खरीदने के लिए निकले तो 170 का मिल रहा है। उसके लिए कुछ किया जा रहा है मुजम्मिल, कि रुपए को मजीद वैल्यू बढ़ाई जाए उसकी? देखिए, जो है ना रुपए की
قدر کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ بڑھانے کے لیے کہ اسٹیٹ بینک اپنے ڈالر بیچنا شروع کر دے. وہ مصنوعی طریقہ ہے. جیسے کہ اگر کوئی ابھی کرونا آیا تھا کہ اگر کوئی بہت زیادہ بالکل ڈیتھ بیڈ پہ آ گیا, آپ اس کو وینٹیلیٹر پہ ڈال دیں, کچھ دن اس کی زندگی بڑھا لیں. یہ رائٹ طریقہ نہیں ہے. رائٹ طریقہ یہ ہے برآمدات بڑھانا. آپ کی برآمدات بڑھیں گی تو آپ کی ساری چیزیں ہوں گی. اب برآمدات میں فائنلی ہم جو ہے نا لینڈ کر گئے ہیں اور ہماری اچھی برآمدات شروع ہو گئی ہیں. پچھلے سال 25 ارب ڈالر تھی, اس سال 30 ارب ڈالر کے قریب آ گئی. دوسرا ریمیٹنسز 19.9 ارب ڈالر جو ہے پی ایم ایل این چھوڑ کے گئی تھی, اس سال 32 ارب ڈالر ہو گئی. تیسرا آئی ٹی ایکسپورٹس, اس میں بھی کام شروع ہو گیا ہے. اب اگر ہماری پیداواری صلاحیت بڑھنا شروع ہو جائے گی. دوسرا پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ درآمدات کم ہو. پچھلے سال آپ کو پتا ہم نے چینی امپورٹ کی, آٹا امپورٹ کیا, ہم نے گھی دالیں سب امپورٹ کی, گاڑیاں ویسے امپورٹ کرتے ہیں. اس سال اچھی خبر یہ کہ اب ہم چینی امپورٹ نہیں کریں گے, ہم گندم امپورٹ نہیں کریں گے. بمپر کراپ ہے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے. ہماری تو بمپر کراپ تھی, گندم بھی اور گنا بھی. بہت شکریہ جی. نہیں ایک آخری سوال جاتے جاتے, یہ جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا جو ایک ایشو چل رہا ہے آٹونومی کا, اس حوالے سے کوئی فردر ابھی پیش رفت ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ جو کیونکہ آئی ایم ایف بھی اس معاملے پہ کافی جو ہے وہ نظر رکھے ہوئے ہے کہ یہ ہونا چاہیے, اور ایک ڈیڈ لائن بھی دی گئی تھی سپٹمبر تک کی. ابھی تک اس پہ کیا ہوا ہے؟ دیکھیں 1996 سے جو ہے نا یہ آئی ایم ایف بول رہا ہے, اور ہر حکومت اس کو کسی نہ کسی وجہ سے ڈیلے کرتی رہی ہے. اسٹیٹ بینک کی آٹونومی اس لیے ضروری ہے کہ وہ ایک انڈیپینڈنٹلی جو ہے اپنی مانیٹری پالیسی اور ایکسچینج ریٹ پالیسی چلائے. جیسے پچھلی وفاقی حکومت بار بار ان کو جو ہے انٹروین کر دیتی تھی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اسٹیٹ بینک اس پہ جو ہے انڈیپینڈنٹ ہو. تو یہ جو اسی حکومت نے یہ جو آمادگی کا بھی ظاہر کیا تھا کہ ہم ان کو انڈیپینڈنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس کا ایک قانون ہے, اس کے خدوکال ڈسکس ہو رہے ہیں کہ کیا چیز کانسٹیٹیوشنلی پاسبل ہے, کیا چیز کانسٹیٹیوشنلی پاسبل نہیں ہے. دوسرا یہ کہ یہ قانون کے لیے 2/3 میجورٹی بھی چاہیے حکومت, وہ نہیں ہے. ہمارے پاس ابھی 2/3 میجورٹی نہیں ہے, وہ نہیں تو ہے. یہ اس کو دیکھ رہے ہیں, یہ مسئلہ حل ہو جائے گا میرے خیال سے. اللہ کرے ایسا, اور مہنگائی کا مسئلہ بھی جلدی حل ہو. بہت شکریہ جی. مزمل اسلام ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ریلیف پیکج کے والے سے ہم بات کر رہے تھے, تو توقعات پوری بھی ہو سکتی ہیں. جیسے وہ بات کر رہے ہیں نا کہ ایک تو 2/3 میجورٹی چاہیے, دوسرا یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف کسی طریقے سے جو ڈیل ہو رہی ہے اس سے بھی لنک کرنے کی کوشش کرے کہ یہ کریں گے تو یہ ہوگا. وہ جیسے وہ مہنگائی کی والے سے بھی تو ڈیل لنک کر رہے تھے کہ اگر وہ پیسہ لے کر آ جائیں گے تو آدھی جو ہے. اور دوسری بات یہ کہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں ریاست کا کام ہے عوام کی مدد کرنا, عوام کو ریلیف دینا, اور ساتھ ہی ساتھ ان کی عزت نفس کا بھی خیال رکھنا. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ بھائی جس نے لینا ہے لے, جس نے نہ لینا ہے وہ نہ لے. اچھا, آپ مہنگائی کی بات کریں تو لاہوریوں کو پتہ ہی, اور لاہوری کافی زیادہ بلبلا بھی اٹھے ہیں, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی پورا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ہمارے منہ سے, ہمارے جو منہ کی مٹھاس ہے نا, کہ مطلب ایک چیز جو ہم سیلیبریٹ کر سکتے ہیں وہ کہ میٹھی چائے, چلو گھر میں کچھ میٹھا بنا لیا, چلو چینی ہی کھا لی. تو یہ ہو گیا ہے مہنگا. 130 روپے فی کلو لاہور میں چینی مل رہی ہے. لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ بڑھتی ہوئی قیمتوں نے تو ہمارے منہ کا ٹیسٹ جو ہے نا مٹھاس چھین کے کڑوا کر دیا. یار محمد اس حوالے سے رپورٹ کریں مزید. بالکل, شوگر مل مالکان کی جانب سے گنے کی کرشنگ نہ شروع ہونے کے باعث ملک میں چینی کی قلت پیدا ہوئی ہے, اور لاہور شہر میں بھی یہی صورتحال ہے. اس وقت شہر میں یہ صورتحال ہے کہ جو شہری ہیں وہ بھی ہاتھ سے پریشان دکھائی دے رہے ہیں, کیونکہ جو قیمت ہے وہ بھی ملک کی بلند ترین سطح پر 130 پہ پہنچ چکی ہے. اس وقت کچھ جو یہاں پہ صارفین ہیں وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے. یہاں تو ہر چیز مہنگی ہے. یہ آئل اٹھا کے دیکھ لیں, کوئی اور چیز اٹھا کے دیکھ لیں, ڈبل ریٹ ہو گئے ہیں. جو چینی کی کوالٹی یہاں پہ دیکھی ہے وہ پیتھیٹک ہے, تو یقیناً حکومت کو اس معاملے کو سنجیدگی سے لینا چاہیے اور جلد سے جلد یہ معاملہ حل کرنا چاہیے. چینی جو ہے نا اس ٹائم ہر گھر کی ضرورت ہے وہ, ٹھیک ہے, لیکن گورنمنٹ جو ہے اس پر کوئی دھیان نہیں دے رہی. ٹھیک ہے, گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو چینی کی پرائس کو تھوڑا کم کرے, لیکن گورنمنٹ اس پہ ناکام رہی ہے ابھی تک. یہاں پہ جو انتظامیہ ہے اس سٹور کی وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے, ان سے جانتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے. جو مقامی چینی ہے ان کے پاس کیوں نہیں دستیاب, پیچھے سے ان کو اویلیبل چینی کیوں نہیں ہو رہی. 130 پہ پرائز پہنچ چکی ہے, جبکہ جو پنجاب میں 45,000 میٹرک ٹن چینی صرف اویلیبل رہ گئی, اور بتایا جا رہا ہے 10 سے 12 دن کا یہ سٹاک ہے. ان سے مزید جانتے ہیں کہ ان کے پاس چینی کی دستیابی کیوں نہیں ہے. جو حکومت کی طرف سے ہمیں چینی فراہم کی گئی ہے وہ باریک چینی ہے جو امپورٹڈ شدہ ہے, تو ہمیں کسٹمر بار بار اس کی کمپلین کرتے ہیں کہ یہ جہاں ہم کلو چینی یوز کرتے ہیں وہاں یہ 2 کلو یوز ہوتی ہے. ویسے تو اس کی گورنمنٹ کی طے کردہ پرائز 90 روپے ہے, لیکن جو دوسری چینی ہے موٹی چینی اس کی قیمت 130 روپے ہے.
لیکن وہ نہ تو اویلیبل ہے، اور اگر اویلیبل بھی ہے تو میرا خیال ہے اس پرائز پہ نہیں ہے جس پرائز پہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ ہم سیل کریں. گورنمنٹ کے اور جو مل مالکان ہیں ان کے جو آپس کے معاملات ہیں وہ ابھی تک حل نہیں ہو رہے، جس کی صورت میں ہمارا جو کسٹمر ہے وہ پس رہا ہے. جو شہری ہیں وہ حد سے پریشان نظر آ رہے ہیں اس درآمد شدہ چینی سے. ان کا کہنا ہے کہ اس کا ذائقہ بھی نہیں ہے، نہ ہی مٹھاس ہے، ڈبل یہ یوز ہوتی ہے مختلف پروڈکٹس میں. جبکہ جو 130 روپے والی چینی ہے وہ انتہائی نایاب ہے لاہور شہر میں، اور چینی کی بوری جو ہے وہ 6200 روپے تک پہنچ چکی ہے. تو یہ جو لمحہ فکریہ ہے شہریوں کا، یہ کہنا ہے کہ حکومت کو سوچنا چاہیے کہ اگر یہ بنیادی جو چیز ہے ہر گھر کی ضرورت اگر دستیاب نہیں ہوگی تو آنے والے دنوں میں مزید قلت پیدا ہوگی تو معاملہ کافی خراب ہو سکتا ہے. جی تو معاملہ وہاں پر ہی خراب نہیں ہو رہا جی، معاملہ کراچی میں بھی کوئی صورتحال مختلف نہیں ہے. یہاں پر اور پر لگے ہوئے ہیں، یعنی کہ یہاں پر وہاں پر 30 ہے، یہاں پر 135 تک معاملہ پہنچ گیا ہے. 5 پہ بڑھ تو یہاں پر افضل پرویز ہمارے بھائی موجود ہیں اس وقت ایک مارکیٹ میں، ان کے پیچھے ہمیں اجناس بھی نظر آ رہی ہیں. تو افضل بھائی کوئی آپ کو دیکھ کے کوئی کمی ہوئی نرخوں میں یا پھر مہنگے ہی مہنگے بک رہے ہیں؟ اشفاق بھائی اگر دیکھا جائے اور مدیہ دیکھا جائے تو شہریوں کی جو زبان سے مٹھاس اب چھینتی نظر آ رہی ہے، کیونکہ کراچی میں اس وقت چینی جو ہے 135 روپے کلو کے حساب سے فروخت ہو رہی ہے. بڑھتی ہوئی مہنگائی نے شہریوں کی کمر توڑ دی ہے. اگر دیکھا جائے تو شہری اب چینی اگر استعمال نہ کریں تو وہ گڑ کی طرف بڑھتے ہیں. تو وائٹ گڑ جو گڑ ہے وہ 180 روپے، جو بلیک کلر کا گڑ ہے وہ 140 روپے کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے. اس وقت بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث شہری پریشان نظر آتے ہیں. دکانداروں کہنا ہے کہ 25 روپے اضافے کے بعد اب چینی جو ہے شہر کراچی میں 135 روپے کلو کے حساب سے ہول سیل ریٹ پر فروخت ہو رہی ہے. تو اگر یہ ہول سیلر کے بعد اگر ریٹیل میں جائے گی تو یہ اس وقت چینی جو ہے 140 اور 142 روپے کلو کے حساب سے گلی محلوں میں فروخت ہوگی. اس کے بعد چینی کے بڑھتے ہوئے ریٹ پر دکاندار کچھ پریشان نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ چینی جو شہر میں جو دکھتی ہوئی صورتحال ہے اس میں 150 روپے کلو ہول سیل ریٹ پر جب ملے گی تو آگے جا کے یہ ایٹومیٹکلی جو ریٹیل پر جو ہے چینی 160 اور 165 روپے کلو کے حساب سے فروخت ہوگی. دیکھا جائے تو جب چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے تو اس کے بعد جو ہوٹل مالکان ہیں انہوں نے ان کی جانب سے بھی چائے کے ریٹ میں اضافہ کر دیا. جہاں جہاں چینی جو اقسام میں جس حالات میں جو ہے بڑھتی جا رہی ہے، اس کے بعد جو چینی استعمال ہوتی تھی دیگر مشروبات اور دیگر چیزوں میں ان میں بھی مہنگائی دیکھنے میں آئی ہے. جی بالکل، بہت شکریہ جی. افضل پرویز ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہے. آپ کے سامنے صورتحال ہے، لاہور میں بھی چینی مہنگی ہے، کراچی میں بھی زیادہ مہنگی ہے. مجھے لگتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ پروونشل گورنمنٹ نے اپنے اون پہ ایک نوٹس لیا ہو اور نے کہا جی شوگر کے کیونکہ کیسز بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں ڈائبٹیز کے. تو ہاں مذاق اپنی جگہ، ساری چیزیں اپنی جگہ. ہم چاہتے ہیں کہ قیمتوں میں کمی ہو، اسی لیے ہم یہ شو کر رہے ہیں کہ ہم بات کر سکیں تاکہ عوام گورنمنٹ کنسیڈر کرے کہ عوام کو ریلیف دینے. لیکن وہ ریلیف آپ باقی چیزوں پہ لے لیں، آٹا پہ لے لیں، باقی جو شیخ اور نوش ہیں آئل پہ، حالانکہ پام آئل مہنگا ہے لیکن چینی از وائٹ پوائزن، یہ زہر ہے. بٹ چینی از اے لگژری فار دا لوور کلاس. پلیز آپ یہ مت بھولیں. ہمارے ٹرک ڈرائیور بھائی ہے جو سارے، وہ چائے جو اس میں اگر چینی ڈال کے پیتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم ایک وقت کی روٹی چھوڑ دیں گے پر ہمیں میٹھی چائے چاہیے. اٹس اے لگژری. پلیز آپ دیکھیں کہ حالات ایسے کہ چینی صحت کے لیے زہر قاتل ہے. زہر قاتل ہے لیکن ستی افورڈ تو کر سکے نا. بات ہے کہ منہ میٹھا سے تو نہ جائے نا. تھوڑا سا کر لیں، تھوڑے سے منہ میٹھا کر لیں. قیمت کم بھی ہو جائے تب بھی تھوڑے سے منہ میٹھا کریں. ضروری نہیں ہے چمچے بھر بھر کے بھائی. کھائیں. کسی کے گھر جب جانا ہو نا تو کوشش کریں کہ بجائے کیک وغیرہ چینی لے جائیں. کسی سے ملنے جائیں چینی لے جائیں، یہ اچھا تحفہ ہے. چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں. چین لو چین. ویلکم بیک. اور بریک کے بعد آپ کو اہم خبریں دیتے چلیں کہ اسٹیئرنگ کمیٹی کے معاہدے پر پیش رفت کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور وزیر مملکت پارلیمانی امور علی محمد خان کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں عثمان بزدار نے کہا ہے کہ فرض کی خاطر قیمتی جانیں نچھاور کرنے والے پولیس شہداء ہمارا فخر ہیں. ہمیں مزید تفصیلات دیں گے خواجہ نصیر. خواجہ نصیر بتائیے گا مزید کیا ڈسکشن رہا اس ملاقات میں؟ جی بالکل. اس وقت وفاقی وزیر علی محمد خان اس وقت لاہور پہنچے ہیں. یہ پرائم منسٹر کی جانب سے جو کلعدم تحریک لبیک ہے اس کے ساتھ مذاکرات کرنے والی اسٹیئرنگ کمیٹی کے سربراہ ہیں، انہوں نے یہاں لاہور میں ملاقات کی ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ ایوان وزیر اعلیٰ میں. اور اس ملاقات میں انہوں نے پولیس کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ پولیس کے شہداء ان کا فخر ہے اور پولیس کے شہداء کے جو اپنی جان نثار کی اس حوالے سے پوری قوم ان کی مشکور ہے. اس ملاقات میں کلعدم تحریک لبیک کے ساتھ جو مذاکرات اس وقت جاری ہیں
उस मुज़ाकरात में जो पेशरफ्त हुई है उस हवाले से भी मजीद मॉडलिटीज तय की जा रही हैं कि जो कल-अदम तहरीक लब्बैक के जो लोग इस वक्त मुख्तलिफ जेलों में बंद हैं, वो 16 MPO के तहत बंद है या 4th शेड्यूल में बंद है, उनकी रिहाई को किस तरीके से मुमकिन बनाया जाएगा। जी सही, बहुत शुक्रिया ख्वाजा नसीर आपका हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। अच्छा, अब हम ज़रा आपको बताएं कि हमारे मुल्क में देयर वाज अ टाइम जब आज से कुछ साल पहले बैरून मुल्क से जैतून बड़ी महंगी प्राइसेस पे जो है ना वो मंगवाया जाता था, इंपोर्ट किया जाता था, लेकिन अब समहाउ हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में लोकली जो है जैतून काश के जाने का काम जो है वो जारी और सारी है। और कितनी अच्छी बात है, जस्ट इमेजिन मदिया कि अब जैतून की जिस तरह से वज़ीर आज़म साहब का विजन भी था कि जैतून की ऑलिव्स की काश्त की जाए, और बहुत एक्सपेंसिव मिलता है अगर आप लें छोटी सी बोतल जो है 350 400। बिल्कुल, तो अच्छी बात है। और आपको वैसे ही पता है कि जैतून एक ऐसी चीज़ है कि जो खाने के लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। लोग घरों में जैतून के ऑयल में खाना भी पकाते हैं, क्योंकि अगर हेल्थ वाइज देखा जाए, डाइट वाइज देखा जाए तो ये दिल के अमराज के लिए भी बहुत अच्छा है और अच्छी बात है। जितना कम से कम तेल हो उतना ही हमारी सेहत के लिए अच्छा होता है। और जैतून तो ज़ाहिर है कि हम इतना इंशाल्लाह प्रोडक्शन इसकी करना शुरू कर दें कि हम ना सिर्फ ये कि हम इंपोर्ट से बचें बल्कि एक्सपोर्ट करना भी करें, क्योंकि हम एक्सपोर्ट बढ़ाने की बार बार बात करते हैं ना कि एक्सपोर्ट बढ़ाना बहुत ज़्यादा लाज़िम मलज़ूम है। टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट बढ़ी है तो मेरे ख्याल से ऐसी चीज़ों की भी एक्सपोर्ट बढ़नी चाहिए। अभी जनाब आपको बताएं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से इस्लामी ममालिक के सफ़ीरों की मुलाकात हुई है और रियासत मदीना के बुनियादी उसूल अदल व इंसाफ के निज़ाम पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म की रहमत लिल आलमीन अथॉरिटी के क़याम से मुतालिक गुफ्तगू भी हुई है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। अब्दुल कादिर हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल कादिर, ये बताइएगा इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं आपके पास? देखिए, इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए और रहमतुल्लिल आलमीन जो अथॉरिटी कायम की जा रही है, इससे मुतालिक वज़ीर आज़म ने एतमाद में लेने के लिए इस्लामी ममालिक के सफ़ीरों से मुलाकात की है। ये मुलाकात वैसे गुज़िश्ता रोज़ हुई, जिसे अभी जारी किया गया है। तो वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक वज़ीर आज़म ने रियासत मदीना के बुनियादी असूलों और अदल इंसाफ के निज़ाम पर गुफ्तगू की है। ख़ासतौर पर कानून की हुक्मरानी और अवाम की फ़लाह व बहबूद किस तरह से मुमकिन बनाई जा सकती है, मदीना की फ़लाही रियासत के असूलों पर चलते हुए उस पर बातचीत की है। और साथ ही सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किस तरह से अमल करना है और उनकी तालीमात को नौजवानों के लिए किस तरह से मिसाल बनाना है, इस पर बातचीत की गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी के क़याम का बुनियादी मकसद बाहमी तहकीक के ज़रिए सुन्नत और सीरत नबी को समझना है। नौजवानों को अपने इस्लामी तशख़्ख़ुस, इक़दार और सकाफ़त से मुतालिक आगाही ज़रूरी है। उन्होंने कहा है कि रहमतुल्लिल आलमीन अथॉरिटी इस्लामोफोबिया के तदारुक के लिए दुनिया भर के इस्लामी स्कॉलर्स के साथ भी रब्ता करेगी। और इस मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने सफ़ीरों के ख़यालात भी सुने हैं और उन्हें जो भी अपना नुक्ता नज़र है उससे आगाह किया है। इस्लामी ममालिक के सफ़ीरों ने इस अथॉरिटी के क़याम का जो विज़न है या जो एक नज़रिया है उसको सराहा है और उन्होंने भरपूर हमायत और ताउन की यकीन दहानी भी कराई है। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर आपका मैं तफसीलात से आगाह करने के लिए। और यहाँ पर हम ले लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद बात होगी आपकी सेहत के हवाले से। हमारे साथ रहिएगा। जी, तो वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम सबको बहुत शौक होता है फिटनेस का एक लेवल बरकरार रखने के लिए, और लोग जब जिम भी जाते हैं, मसल्स आजकल तो क्योंकि सती वर्कआउट करे तो हम रोज सती से सुनते भी हैं कि कभी सती कह रहे आज मेरी टांगे काम नहीं कर रही, आज मेरा बाजू काम नहीं कर रहा, दिमाग तो रोज काम नहीं कर रहा था, लेकिन हम कहते कोई बात कोई बात नहीं। आप लोग फैसला करें, मेरा फैसला आवाम के हाथ में है। तो ये देखिए, लड़ने का बहुत शौक है, लड़ने का बहुत शौक है, कोई नहीं देखेगा। अच्छा, तो होता ये कि सतीश, हम लोग देखें, आप तो बड़े अच्छे तरीके से आप बड़ा स्लोली एंड ग्रेजुअली अपना एक प्रोसेस जो है वो आप पूरा कर रहे हैं। स्लो एंड स्टेडी विंस द रेस, मतलब एग्जैक्टली। लेकिन होता है सती, आपने भी देखा है कि आपके जिम में बहुत सारे मर्द हज़रात जब जाते हैं तो उनकी कोशिश होती है जल्दी से हम अपने मसल्स जो है ना ये डेवलप कर लें, और मसल्स को डेवलप करने के लिए वो अक्सर जो है वो अपने ट्रेनर से मशवरा कर लेते हैं, लेकिन वो डॉक्टर से या न्यूट्रिशनिस्ट से नहीं पूछते या डाइटिशियन से नहीं पूछते, और वो भारी भारी जो प्रोटीन सप्लीमेंट्स हैं और बहुत से वो लेना शुरू कर देते हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि 2-3 गलतियाँ जो कि मैंने देखी हैं वहाँ पर। एक तो ये है कि जाएंगे, वार्म अप नहीं करेंगे, डायरेक्ट वेट लिफ्टिंग पे चले जाएंगे। वार्म अप का ये अक्सर ट्रेनर्स भी इस चीज पे वो सरफे नजर करते हैं कि नहीं खैर है, देर हो रही है, चलो आ जाओ जी डायरेक्ट एक्सरसाइज। वो नकली ट्रेनर वो जनाब, उसमें क्या होता है कि आपके मसल्स भी डैमेज होने का खर्चा होता है, इंजरी का भी चांसेस होते हैं, और दूसरा ये कि आपका हार्ट रेट भी बहुत लो होता है, वो एकदम
इंटेंसिफाई हो जाता है। दूसरा Stroke ये है होने का कि खतरा। स्ट्रोक होने का, दूसरा ये है कि जिस तरह से मदिया ने प्रोटीन का तस्करा किया, तो प्रोटीन के साथ साथ एक तो वे प्रोटीन्स या और भी तरह के प्रोटीन्स होते हैं, उनके अलावा एक और चीज़ भी आती है जिससे आपके फटीग लेवल कम होता है। आई डोंट रिमेंबर द नेम, वो ज़ाहिर है कि हमारे जो ट्रेनर यहाँ पर होंगे उनसे मैं पूछूंगा, लेकिन वो भी यूज़ करते हैं। अब कई चीज़ों के जो रिएक्शंस होते हैं वो आपके जिस्म पर होते हैं, और ज़ाहिर है कि आपको पता होना चाहिए कि आपके जिस्म को कौन सी चीज़ नुकसान पहुंचा रही आपने है। बिल्कुल बात सही की, क्योंकि हम देखते हैं कि कुछ ऐसे सप्लीमेंट्स मिलते हैं हाँ। जिनकी तरफ जाते हैं ताकि फटीग लेवल कम हो, जब हम वर्कआउट करें ज़्यादा तो से ज़्यादा हमने weight चाहे उठा कैपेसिटी 8 kg या 10 kg वेट उठाने की, लेकिन हम वो सप्लीमेंट ऐसा लें कि उसके बाद हम आराम से 15 kg का वेट या 20 kg भी वेट उठाएं तो हमें कुछ ना हो। लेकिन उससे होता क्या है कि इन तमाम तरह एक्सरसाइज से जो फर्क पड़ता है वो आपके हार्ट पे पड़ता है, और जब आपका दिल मुतासिर होता है तो ऐसी सूरत में जान जाने का खतरा ज्यादा होता है। इस वक्त हमारे साथ जी मारूफ रमीस मौजूद है। हम रमीस से पूछेंगे कि हम ऐसी कौन सी गलती कर रहे होते हैं ड्यूरिंग द एक्सरसाइज, ड्यूरिंग आवर जिमिंग सेशन, जिसको हमें अवॉइड करना है। अस्सलाम वालेकुम रमीज एंड वेलकम बैक आफ्टर सो लॉन्ग टू बाखबर सवेरा। वेलकम बैक टू आवर न्यू सेट। हाँ, न्यू सेट। हाँ, यू आर एब्सोल्युटली राइट। रमीज, अभी आपने हमारी डिस्कशन भी सुनी जो हम बात कर रहे थे, हमारा मेन कंसर्न भी यही है कि वो लड़के जो स्पेसिफिकली हम देखते हैं कि वो जो 15-16 साल की उम्र में वर्कआउट करना शुरू करते हैं और उनको होता है जी हम फौरन ही कोई हर्कुलिस बन जाएं, हम अच्छे, हमारे मसल्स अच्छे आ जाएं, और उसके बाद वो देखते हैं कि अच्छा कौन बड़ा क्या प्रोटीन शेक इस्तेमाल कर रहा है वो पीना शुरू कर देते हैं, कौन क्या सप्लीमेंट ले रहा है वो लेना शुरू कर देते हैं, और होता क्या है कि वो जानलेवा साबित हो जाता है। कौन कौन सी गलती हम कर रहे हैं? देखिए, सबसे पहले तो चाहे हम लड़के यंग हो या एजड हो, कोई भी हो, किसी भी एज फैक्टर पे आप जिम जा रहे हैं, सबसे पहले मेन चीज़ होती है हम वार्म अप अवॉइड करते हैं। वार्म अप बहुत ज़रूरी है। आपकी बॉडी वार्म अप होगी तो बहुत सारे मसलों से आप मतलब आगे इंजरी नहीं होगी आपको, आपके मसल रिलैक्स रहेंगे, आप ट्रेन करेंगे तो बाकायदा वो रेगुलर पंप होंगे। सही है। उसके बाद क्या होता है, एक ये गलती है, फिर हाइड्रेशन की गलती। हम अपनी बॉडी को डिहाइड्रेट बहुत रखते हैं। किसी ने ये कॉन्सेप्ट डाल दिया है जहनों के अंदर, पुराने लोगों ने, कि ड्यूरिंग वर्कआउट पानी नहीं पीना चाहिए। हाँ, वो कहते हैं एक सिप करके पीना चाहिए। इज दैट फाइन? बिल्कुल, पानी आपको पीना है, हर सेट में आप एक सिप ले सकते हैं। ओह, कुछ लोगों ने ये कॉन्सेप्ट कर दिया है कि अगर आपको टमी कम करनी है, एब्डोमिनल 6 पैक्स बनाने हैं, तो उसके लिए आपने पानी नहीं पीना है। ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसा। अगर आप पानी नहीं पिएंगे तो उन लोगों के क्रैम्प्स पड़ेंगे, मसल रप्चर होने का खतरा है, होगी बॉडी, उनको इंजरी होगी। ऑब्वियसली आप एक गलत चीज कर रहे हैं। आप जितना हाइड्रेट होंगे उतना बॉडी अच्छा रिस्पॉन्ड करेगी। आपने हाइड्रेट रहना है। दूसरा, जो यंग जनरेशन होती है वो क्या करती है, वो अपने ट्रेनर्स को और अपने आइडियल्स को जब वो इंटरनेट पे देख कर आती है तो उनका ये कॉन्सेप्ट होता है कि 6 मंथ्स में रेडी हुए हैं, ये 3 मंथ्स में रेडी हुए हैं, और ऐसा नहीं होता। उनका एक बड़ा लॉन्ग टाइम पीरियड होता है, 12-14 साल उन्होंने लगाए होते हैं, उसके बाद जाके वो एक मुकाम पे आके खड़े होते हैं, और ये मुसलसल एक कंटिन्यू वो कर रहे होते हैं, ऑन एंड ऑफ, फिर जाके वो एक लेवल पे आते हैं। तो ये लोग ये समझते हैं नए बच्चे के, हम रात को कोई ऐसा सप्लीमेंट इंटेक करेंगे और सुबह सुपरमैन हो। मतलब पपाया द सेलर तो नहीं है ना कि स्पिनच खाई और मसल्स आपकी फौरन बन गए। ऑफ कोर्स यू हैव टू वर्क। तो वो एक कार्टून कॉन्सेप्ट था। वो बेसिकली वो कॉन्सेप्ट भी उन माओं के लिए, उनकी हेल्प के लिए बनाया गया था, वो कार्टून, कि जिनके बच्चे खाना नहीं खाते थे, सब वेजिटेबल्स नहीं खाते थे। तो वो एग्जाम्पल देती थी, जैसे हमारी मदर थी, हमें एग्जाम्पल देती थी, खाओ तो तुम पोपाई की तरह बन जाओगे और तुम्हें जान बनेगी। और ये जैसे हम वाइट वाली दाल नहीं खाते थे तो हमारी अम्मी कहती थी कि ये बादशाह के ईंटें लगाने के काम आती थी, और इस तरह खाओ तो फिर आपको, तो ये कॉन्सेप्ट मेकिंग था कि यार। एक और चीज़ रमीज, मैं एक और चीज़ आपको पता है कि ग्रुप जब आप जिम में जाते हैं तो एक जो ट्रेनर होता है, टाइम्स ये होता है कि 2 लड़कों को या 3 को वो कोशिश होती है कि ट्रेन करा रहा हो। अच्छा, इसके अंदर एज ग्रुप कितना मैटर करता है? सपोज कि एक लड़का है जिसकी उम्र है 16 से 18 या 20 साल, एक लड़का है जो अपनी 30s में है, तो दोनों का वर्कआउट प्लान मुख्तलिफ होना चाहिए, सेम फॉलो करना चाहिए? बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। देखें, जो 16 से 18 साल की एज है, ये एज क्या होती है, ग्रोइंग एज। इसके अंदर आपकी हाइट भी बढ़ेगी, इसके अंदर आपके जो है वो ग्रोइंग और आपकी जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा होती है। इसके अंदर क्या होता है, अच्छा, इसके अंदर आप जो हमारी बोन्स वीक होती है एज कम्पेयर टू 30, ठीक है, क्योंकि डेवलप हो रहा है ना, अभी तो डेवलप हो रहा है। तो इस वजह से होता ये है कि अब हम ऐसे वर्कआउट ना कराएं 16 से 18 साल वालों को जो हैवी वेट लिफ्टिंग हो, हाइट रुक जाती है, ग्रोथ रुक जाती है। अब जाहिर है शोल्डर का वर्कआउट है, अगर हम उनको खड़े होके कराएंगे
تو ان کی ہائٹ رکے گی. اسکواٹس ہیں, اب لیگس لگا رہے ہیں. اب جیسے کوئی لمبا ہے کسی بچے کا, تو اس کو وہ غلطی کیا کر رہا ہے, وہ پورا بیٹھ رہا ہے. اب وہ پورا جو بیٹھ رہا ہے وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میرے کوارڈز بہت اچھے ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہے, کوارڈز ایک منیمم لیول تک ہم نے گھٹنے پہ آپ کے اثر ہوگا بالکل. اور ساری زندگی اس کی انجریز رہی ہیں. آج سے پہلے بڑے بڑے اولمپئن باڈی بلڈرز, رونی کالیمین ایک بڑا نام ہے, جی بالکل, اس کے 7 آپریشن ہو چکے ہیں. وہ کیا کرتا تھا, وہ لمبا تھا, اس نے کوارڈز میں بہت ہیوی ویٹ لفٹنگ کری اور بہت نیچے تک جاتا تھا, تو اس کے ساتھ یہ ہوا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 16 سے 18 کی ایج کے ورک آؤٹ پلان بالکل ڈیفرنٹ ہے, اور جو 30s ہے ان کے اس ایج میں آپ کی بونز ویک ہوتی ہیں لیکن اسٹیمنا زیادہ ہوتا ہے. 30s میں آپ کی بونز اسٹرانگ ہوتی ہیں لیکن اسٹیمنا تھوڑا سا کم ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, ایک اور چیز مجھے رمیز یہ بتائے گا, یہ جو ہم اکثر دیکھتے ہیں 45 ڈیز چیلنج ہوتے ہیں, اس میں ہر بندے کی جو باڈی ہے, اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ ڈفرینٹ ہے, لیکن اس میں بھی ہوتا ہے کہ ہم ایک ریٹ ریس میں انٹر ہو جاتے ہیں, اور بہت سے ایسے لوگ جن کی اتنی کیپیسٹی باڈی کی نہیں ہوتی وہ بھی ایکسٹرا مائل جاتے ہیں جس میں وہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا لیتے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل, یہ جو چیلنجز ہیں بیسیکلی میں اس چیلنج کے بالکل خلاف. کیونکہ دیکھیں فرض کریں آپ اور میں اس میں ایک ہوں, آپ فرض کریں اس کو آپ برپیز لگا سکتے ہیں, آپ نے 15 برپیز لگا لیے, میں 3 برپیز کے بعد میں مر گئی, تو میں آپ کو دیکھیں مجھے ہوگا کہ نہیں اب میں نے پھر وہ والے سپلیمنٹس کھانے کے, میں ایٹ لیسٹ 9 تو لگا لوں. 40 ڈیز چیلنج اور 45 ڈیز چیلنج یہ جو انٹروڈیوس ہوئے ہیں, یہ بیسیکلی ہمارے کراچی میں جب سے, یہ پورے پاکستان میں اوور آل جب بھی یہ آیا, پہلے کراس فٹ تھا وہ ایک حد تک بہتر تھا, مگر جب یہ چیلنجز آئے تو اس میں کیا ہوا, انہوں نے بڑا چھوٹا موٹا سارے کو ایک جگہ کر دیا اور سب کو برابر اسٹرینتھ پہ ٹریننگ کرائی. اس سے ہوا کیا, ان کو انجریز کا سامنا ہوا. کتنے لوگ کی لیگس کی انجریز ہوئی ہیں, بونز کی انجریز ہوئی ہیں, کتنے لوگوں کو ڈس آرڈر ہوا ہے, بیک ایک کے بہت ایشوز ہوئے ہیں لوگوں کو. تو اس میں ہوتا یہ. اچھا پھر ڈائٹ, اب ظاہر ہے جو 30 پلس بندہ اس میں وہ چیلنج لے رہا ہے اور جو ینگ بندہ چیلنج لے رہا ہے, تو اس کی ڈائٹ بھی ڈیفرنٹ ہے اور آلسو کیلوریز انٹیک کا بڑا اثر پڑتا ہے. خیر ہمارے پاس وقت بہت مختصر ہے. تھینک یو رمیز. ایک اور چیز پلیز اپنے باڈی کے ٹیمپریچر کا خیال رکھا کریں جب آپ ورک آؤٹ کر رہے ہوتے, بہت زیادہ پسینہ ہوتا ہے تو کوشش کریں فوراً گاڑی میں بیٹھتے اے سی مت چلائیں, اپنی ہارٹ ہیلتھ کو مانیٹر کریں, باڈی کے ٹیمپریچر کو نارمل ہونے میں تھوڑا ٹائم دیں. بہت شکریہ رمیز ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر وقت ہو گیا آپ سے اجازت لینے کا. شادری آبادری, اللہ حافظ. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.